गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं हाफिज नजमुस साकिब। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे। इस्लामाबाद वालों के चेहरों पर मुस्कुराहट है, बल्कि जहां जहां पर भी इस वक्त मौसम बहुत अच्छा चल रहा है वो सभी लोग खुश हैं। क्या ख्याल है आपका? कल से इस्लामाबाद का मौसम बहुत ही अच्छा चल रहा है। बारिश का सिलसिला भी वक्फे वक्फे से कहीं न कहीं जारी है और इस्लामाबाद की ऐसी सूरत हाल है कि कहीं बार एक सेक्टर में बारिश हो रही होती है तो दूसरे सेक्टर में बारिश नहीं हो रही होती। और अगर आप लोग इस तरह से देखें ना तो एफ सेक्टर वाले खुशखबरी सुना रहे होते हैं जी सेक्टर वालों को कि आप लोगों की तरफ भी हम बारिश भेज रहे हैं। और खास तौर पे ये जो पीटीवी के सराउंडिंग वाला एरिया ना, ये तो निहायत खूबसूरत है, मारगला की पहाड़ियों के करीब है, तो और कहीं बारिश हो ना हो यहाँ पे तो हल्की फुल्की हो ही जाती है, मौसम खुशगवार हो ही जाता है। गर्मियों में बड़ी ब्लेसिंग होती है और सर्दियों में जो है वो थोड़ी सी ठंड बढ़ जाती है, लेकिन अभी ना गर्मी है ना सर्दी है। जब धूप निकलती है, एग्जैक्टली जब धूप निकलती है तो फिर हमें गर्मी लगने लग जाती है, लेकिन जब धूप नहीं निकलती है, ऐसे हल्की सी बूंदाबांदी होती है तो फिर हमारे स्वेटर्स निकल आते हैं। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तरफ से ये नेमत मौजूद है कि 4 मौसम है और उन 4 मौसमों में भी सबसे ज्यादा जो हम लोग मॉडरेट मौसम तसव्वुर करते हैं वो होता है बहार का। तो इस वक्त बहार का मौसम चल रहा है आपके मुल्क में। आप कहीं पर भी मौजूद हैं, ज़रूर बाहर निकलें, शाम के वक्त थोड़ा सा बाहर जाकर बैठें, वॉक के लिए बेशक निकलें। इस्लामाबाद के लोगों से तो ख़ास तौर पर मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोगों के आसपास पार्क्स मौजूद हैं या अगर सड़क भी मौजूद है तो वो सड़क भी साफ़ सुथरी अच्छी है, वहाँ पर बाहर निकलें, थोड़ी सी वॉक करें। फ्रेश एयर जो है ना वो मूड आपका बहुत बेहतर और इस फ्रेश एयर को हासिल करने के लिए आपने पौधे भी लगाने हैं, क्योंकि मौसम बहार की मुनासबत से वज़ीर आज़म ने पौधा लगा के शजरकारी मुहिम का आगाज़ भी कर दिया है। तो आप सब अपने हिस्से का एक पौधा ज़रूर लगाएं, अपने बच्चों को एजुकेट करें कि वो अपने हिस्से का एक पौधा लगाएं। जब वो पौधा बड़ा होगा, आइंदा कुछ सालों में जब वो दरख्त बनेगा, आपको साया देगा, आपको लकड़ी मिलेगी, आपको फ्रूट मिलेगा, तो बहुत से फ़ायदे होंगे। और फिर आपका माहौल जो साफ़ होगा, क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान की जो हम बात करते हैं, तो वो क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान तभी होगा जब आप अपने सराउंडिंग का ख्याल भी रखेंगे और ग्रीनरी को प्रमोट करेंगे। ग्रीनरी को भी प्रमोट करेंगे। और जब हम लोग अच्छी बात करते हैं ना सलमा, तो वहीं पर मैं ये कहता हूँ कि हम जब अपनी आवाम से, अपने दोस्तों से मुखातिब होते हैं तो उनको कुछ ऐसी भी चीज़ें बतानी चाहिए कि कुछ लोग ना अपने काम में या अपने आप को कोई चीज मिल जाए, किसी के पास ज्यादा पैसा आ जाए तो वो अपने आप को ना बर्दाश्त नहीं करते, वो आपे से बाहर हो जाना जिसको कहते हैं वो हो जाते हैं और किसी के साथ भी ज्यादती शुरू कर देते हैं, किसी को भी तकलीफ पहुंचाते हैं, दुख पहुंचाते हैं। और वो उस वक्त एक बात भूल जाते हैं कि कुरान करीम में, इसीलिए हम लोग ये कहते हैं कि कुरान को ट्रांसलेशन के साथ पढ़ा करें ताकि हमें समझ आए कि अल्लाह हमसे क्या गुफ्तगू फरमा रहा है। तो कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, बेशक तुम्हारे रब की पकड़ बहुत सख्त है। बेशक। तो हम लोग अक्सर जो ये ज्यादती करके ये सोचते हैं कि अल्लाह माफ करने वाला है। अल्लाह बेशक माफ करने वाला है और अल्लाह आपके हर एक गुनाह की जो आप माफी मांगेंगे वो आपको माफ करेगा। और लेकिन हुकूकुल इबाद माफ नहीं करेगा। बेशक हुकूकुल इबाद क़यामत के दिन तक उस शख्स ने जब तक आपको माफ ना किया तब तक आपकी पकड़ जो है ना वो सख्त ही रहेगी। बेशक। तो इसके ऊपर जरा तवज्जो देने की जरूरत है। एक बहुत ही प्यारी और अच्छी खबर आज सुबह सुबह हमें मिली और ये जब खबर मिली तो यकीनी तौर पर काफी अरसे से हम लोग डिस्कशंस करते थे किसी भी डॉक्टर्स से, तो अक्सर हमें सुनने में मिलता था कि पाकिस्तान के पूरे स्टैट्स मुकम्मल नहीं है। पाकिस्तान के पास मर्दम खाना शुमारी के पूरे नंबर्स नहीं है कि कितनी आबादी है, कितने मर्द, कितने खवातीन, कितने जवान हैं, कितने बच्चे हैं। अच्छा, वो जो चीजें हैं ना वो सब हमें देखने की जरूरत है। बिल्कुल वो देखने की ज़रूरत है, क्योंकि स्टैट्स, क्योंकि मर्दमशुमारी जो हमने पहले की ना वो कन्वेंशनल तरीके से थी नजम। उसके बाद क्या हुआ कि ज़ाहिर है आबादी तेज़ी से बढ़ रही है, आबादी में इजाफा होता है तो दोबारा हमें स्टैट्स कलेक्ट करने की ज़रूरत होती है। और ख़ास तौर पे इलेक्शन से पहले, अक्टूबर में जनरल इलेक्शन की तरफ हम जाएंगे तो उससे पहले सेंसस बहुत ज़रूरी था। और अभी चूँकि 2 सूबाई असम्बलियों के लिए भी कल सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर्स थे कि 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, तो उसके लिए सेंसस बहुत इंपॉर्टेंट था। अब पहले जो कन्वेंशनल तरीका था उसके ज़रिए मर्दमशुमारी और खाना शुमारी में ये मसाइल थे कि वो टाइम टेकिंग है। इस पे भी नो डाउट बजट के अखराजात हमारे तकरीबन 134 अरब के करीब हमारा इस पे खर्चा आएगा, लेकिन ये है कि हमारे पास जब स्टैट आ जाएंगे तो फिर हमें इलेक्शन की तरफ जाना इजी होगा, हमारे लिए हल्का बंदियों के लिए आसानी होगी। तो बेहतर है कि हमारे पास एक डिटेल रिपोर्ट है राना इफ्तिखार अहमद की, वो रिपोर्ट देख लेते हैं। जामे मनसूबाबंदी और पॉलिसी साजी को यकीनी बनाने के लिए मुल्की तारीख में पहली बार होने वाली डिजिटल मर्दम व खाना शुमारी में टैबलेट और ऑनलाइन एप्लीकेशन इस्तेमाल की जा रही हैं। इस मकसद के लिए जदीद सहूलतों से आरास्ता 495 सपोर्ट सेंटर कायम किए गए हैं। डिजिटल मर्दम व खाना शुमारी के लिए 1,21,000 फील्ड स्टाफ को तरबियत दी गई है। पाकिस्तान के तूलो अर्ज में घरों को जियो टैग किया जा रहा है, उसका आगाज हो चुका है। इस वक्त पाकिस्तान के 156 अजला में
92,000 से ज़्यादा इन्यूमरेटर्स इन टैबलेट्स पे जिनमें नक्शे और सारी और सॉफ्टवेयर्स लोडेड हैं, उसके साथ वो पूरे पाकिस्तान के तूलो अर्ज में हर घर में जाके घरों को जियो टैग कर रहे हैं। लाहौर, गुजरात, सियालकोट, गुजरांवाला, जेहलम, ओकाड़ा, साहिवाल, शेखुपुरा, फैसलाबाद, झंग, लिया, खानेवाल, खुशाब, ननकाना साहब, खानपुर और रहीम यार खान समेत पंजाब के तमाम अजला में भी इंतजामी अफसरों ने मरदमशुमारी का आगाज किया। डिजिटल मरदम व खाना शुमारी के लिए सिंध के 30 अजला में 43,838 शुमारियाती ब्लॉक बनाए गए हैं। कराची को 10,700 ब्लॉक्स में तकसीम किया गया है। हर शुमारियाती ब्लॉक 250 से 300 घरों पर मुश्तमिल है। टैबलेट के जरिए शुमार कुनगान तकरीबन 30 सवालों के जवाब का इंदराज करेंगे। पेशावर में निगरान वज़ीर आला मोहम्मद आजम खान ने वज़ीर आला हाउस के गेट पर नंबर दर्ज करके खाना शुमारी का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उनका कहना था कि वसाइल की मुनसफाना तकसीम और मनसूबाबंदी के लिए दुरुस्त और मुस्तनद अदादोशुमार कलीदी हैसियत रखते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में भी पहली डिजिटल मरदम व खाना शुमारी शुरू हो गई है। गिलगित बल्तिस्तान में मरदम व खाना शुमारी 2 मराहिल में हो। साथ ही साथ आपको ये भी बताएं कि 81,000 आर्म्ड फोर्सेस और सिविल आर्म्ड फोर्सेस के पाक फौज और सिविल आर्म्ड फोर्सेस के जवान इसमें शिरकत कर रहे हैं। सिक्योरिटी के फ़राइज़ जो है वो सर अंजाम देंगे और साथ ही साथ ये भी है कि ये पहली दफ़ा डिजिटलाइजेशन के थ्रू किया जा रहा है, तो आहिस्ता आहिस्ता टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट आ रही है, उसी से हुकूमत पाकिस्तान भी फ़ायदा उठा रही है और फाइनली पाकिस्तान का एक मुकम्मल स्टैट्स मौजूद होगा। बहुत सारे मेडिकल पर्पसेस के लिए भी ये यूज़ होगा, इलेक्शन के लिए भी यूज़ होगा और भी बहुत सारी ऐसी एजुकेशन सिस्टम के लिए और बहुत सारी ऐसी चीजें जहाँ पे सेंसस बहुत जरूरी हो जाता है, उसके बगैर हमारे पास कोई अप्रोक्सीमेट चीज नहीं होती जिस पे हम लोग रिलाय कर सकें। लेकिन मेरे पास एक और खुशखबरी भी है नजम, और वो ये है कि जनाब हमारी मईशत बेहतरी के रास्ते पे गामज़न है और हमारा जो तिजारती खसारा है उसमें कमी वाक़ई हुई है। मेरे पास स्टैट्स जो है वो मैं शेयर कर देती हूँ। माहाना बुनियादों पे तिजारती खसारे में 35.23% कमी आई है और इदारा शुमारियात के मुताबिक फरवरी में बरामदात का जो हजम था वो 2 अरब 30 करोड़ डॉलर्स रहा है और फरवरी में 4 अरब की दरामदात की गई हैं। एक माह में तिजारती खसारा 1 अरब 70 करोड़ डॉलर्स रहा और सालाना बुनियादों पर तिजारती खसारे में 43.5% कमी देखने में आई है। जी हाँ जी, सालाना बुनियादों पर बरामदात में 18.67% कमी हुई है और इदारा शुमारियात के मुताबिक जुलाई से फरवरी तक 18 अरब 89 करोड़ डॉलर्स की बरामदात की गई हैं। इदारा शुमारियात ने मजीद ये भी बताया है कि 8 माह में 40 अरब डॉलर्स की से इससे जायद की दरामदात की गई हैं। शुमारियात के मुताबिक 8 माह में तिजारती खसारे में 21 अरब 30 करोड़ डॉलर्स की कमी हुई है। गुज़िश्ता बरस इसी अरसे के मुकाबले में तिजारती खसारे में 33.18% कमी हुई थी और ये बहुत ही खुशाइंद खबर है कि पाकिस्तान इतनी मुश्किलात काटने के बावजूद इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान इसमें कोशा है कि IMF के साथ हमारे मामलात बने रहें, हमारी बिजली की सिचुएशन बेहतर रहे, हमारे लोगों के ऊपर इतना बोझ ना डाला जाए। वो इस सब मद्देनजर रखते हुए भी हम लोगों ने जो एक्सपोर्ट्स अपनी बढ़ानी है और इंपोर्ट्स के ऊपर हम लोगों ने कमी लगानी है और इसी को मद्देनजर रखते हुए वजीर आजम का विजन चल रहा है और उसी के मुकाबले में हम लोग को आहिस्ता आहिस्ता इसी तरीके से खुशखबरी भी मिलती रहेगी। थोड़ा सा मुश्किल वक्त है, लेकिन अगर हम लोग अवाम ही साथ इस तरीके से कॉपरेट नहीं करेगी तो कुछ भी नहीं हो सकता। हम और आप, अब देखें वक्त ने आपको और हमें आमने सामने एक दूसरे के साथ मिला के यहाँ पर रख दिया है। अब हम लोगों ने एक दूसरे का साथ देना है और पाकिस्तान को इंशाल्लाह तरक्की की राह पर गामजन हम लोग हैं और इंशाल्लाह एक दिन तरक्की याफ्ता मुल्क भी बनाएंगे इसी तरीके से चलते हुए। जबरदस्ती, ये तो हो गई बात तरक्की की। हाँ, इसके बाद जो कनेक्टिविटी की आप बात करें, मुझे पता है आप इस्लामाबाद यूनाइटेड की वजह से कर रहे हैं कि ये जो हम कनेक्ट हो रहे हैं ना और हम सपोर्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, वो इस्लामाबाद यूनाइटेड की वजह से कर रहे हैं, ये कहना चाह रहे हैं? नहीं, इस्लामाबाद यूनाइटेड की वजह से नहीं, पूरे PSL की वजह से हम लोग इस तरह कर रहे हैं। रावलपिंडी में मैचेस की सिचुएशन शुरू हो चुकी है। कल पहला मैच था जो PSL का 17वां मैच था जिसमें पेशावर ज़ल्मी ने कराची किंग्स को धुआंधार मुकाबले के बाद 24 रन से हराकर इवेंट में तीसरी कामयाबी हासिल की है। पेशावर की जानिब से टॉम कैडमोर, हसीबुल्लाह और रोमान पॉल ने निस्फ सेंचुरियां बनाई हैं। जबरदस्त, ये तो आपने सेंचुरीज के बारे में बता दिया, लेकिन आज जो मैचेस होने हैं वो बताना बहुत ज़रूरी है जनाब। आज मैच होने वाला है लाहौर कलंदर्स और क्वेटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान। आज
شام 7 بجے یہ میچ شروع ہوگا. PTV اسپورٹس HD پر براہ راست دکھایا جائے گا. آپ لوگ اپنی فیوریٹ ٹیمز کے لیے پاپ کارنس لے کے ٹی وی کے سامنے بیٹھ جائیے گا, اور اگر کوئی اسٹیڈیم میں جا کے دیکھنا چاہتا ہے, اگر کسی نے ٹکٹس خرید لی ہیں تو دیٹس ونڈرفل, آپ اسٹیڈیم میں جا کے, لیکن وہاں پہ آپ نے پاپ کارنس نہیں کھانے, آپ نے گھر پہ کھانے ہیں. اگر پاپ کارنس کھانے بھی ہیں تو اس کے بعد اپنا کچرا جو ہے نا وہ اپنے ساتھ رکھیں, کیونکہ یہ ہمارا شہر, یہ ہمارا گھر, یہ ہمارا ملک نہیں, یہ پورا کا پورا ہمارا پلانٹ ہے. تو آپ اگر پاکستان کے اندر موجود ہیں یا پاکستان سے باہر بھی موجود ہیں تو اپنے اندر اس خصلت کو زیادہ سے زیادہ پیدا کریں کہ کچرا نہیں پھیلانا ہم لوگوں نے. اچھا, ایک بہت اچھی اور آج نا بہت اچھی خبریں ہم لوگ شامل کر رہے ہیں الحمدللہ. اسی طریقے سے اچھی خبریں ہمیں ملتی رہا کریں, اور یہ خبر ہے K2 کے حوالے سے, جہاں پر دنیا کی دوسری بڑی چوٹی میں پہلی دفعہ انٹرنیشنل پیراگلائڈرز کی طرف سے پرواز کا مظاہرہ کیا گیا ہے. ہوراسف لارنس اور ٹام ڈی ڈورلاجٹ کی جوڑی نے پیراگلائڈرز کے ذریعے K2 پہاڑ تک پہنچنے والی یہ پہلے پائلٹس ہونے کا اعزاز حاصل کیا ہے. پیراگلائڈر جوڑی نے گورڈن آسٹن کو مسخر کرنے کے لیے کراکرم پہاڑی سلسلے کے بلتورو گلیشیئر پر 4 ہفتے گزارے ہیں اور اپنے مقصد کے حصول کے لیے 100 کلومیٹر کی کئی پروازیں لی ہیں. اور فائنلی دونوں پیراگلائڈرز کو سب سے بڑا چیلنج یہ فیس کرنا پڑ رہا تھا کہ موسم کی شدت, نو ڈاؤٹ آپ وہاں پر ویسے بھی موجود ہوں تو آپ کھڑے نہیں ہو سکتے. صحیح. تو جب آپ کھڑے نہیں ہو سکتے اس وقت انہوں نے فلائٹ کیسے لی ہے, میں سلمہ سے یہ ذکر کر رہا تھا آف دی ریکارڈ. اور دیکھیں انٹرنیشنل گلائڈرز کا, پیراگلائڈرز کا پاکستان آنا اٹ سیلف ایک بہت بڑی بات ہے. اور پھر موسم کی اسٹیبلٹی کی جہاں تک اس کا تعلق ہے, تو جن کا پیشن ہوتا ہے نا وہ بہت ساری چیزیں اگنور کر دیتے ہیں, لیکن آئی ایم شیور کہ انہوں نے پیراگلائڈنگ سے پہلے فور کاسٹ ضرور دیکھی ہوگی. اچھا, یہ تو کچھ اسپورٹس کا تو ہم ذکر کر رہے ہیں, اسپورٹس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی ایکٹیویٹیز بھی ہیں جو کہ جن کو ہم ہیلدی ایکٹیویٹیز کہتے ہیں. ویسے تو اسپورٹس بھی نو ڈاؤٹ, اور جو ایڈونچر اسپورٹس ہے وہ بھی نو ڈاؤٹ کہ بہت ہیلدی ایکٹیویٹیز ہیں, لیکن ڈینجرس ہے. ڈینجر کا فیکٹر تو بہت سارے کاموں میں ہوتا ہے, لیکن ہیلدی بھی ہیں. ظاہر ہے لوگ اس میں بہت زیادہ نام بھی بنا رہے ہیں, پاکستانی بھی, لیکن اور بہت ساری ایسی چیزیں جیسے ہم علم و ادب کی بات کرتے ہیں, ڈیلی کرتے ہیں, تو علم و ادب سے متعلق ہمارے سیگمنٹس ہوتے ہیں جس میں صرف بات ہوتی ہے, لیکن ایک فیسٹیول بھی ہو رہا ہے جس کو ہم کہتے ہیں لٹریری فیسٹیول. اور یہ ہو رہا ہے جناب بہاول پور میں. اور دیکھیں بہاول پور ایک ایسی جگہ ہے نا جس کو ہم کہتے ہیں کہ جنوبی پنجاب کا حصہ ہے, جس پہ ہم کہتے ہیں کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے. یہ وہ لٹریری فیسٹیول کا ہونا کتنی بڑی بات ہے کہ وہاں کے اسٹوڈنٹس, وہاں کے ٹیچرز, وہاں کے لوگ ادب سے محبت کرتے ہیں, ادب سے تعلق رکھنے والوں سے محبت کرتے ہیں, اس کو پروموٹ کرتے ہیں, اور اپنے کلچر کو اور ہمارے ادب میں, ہماری تاریخ میں, ہماری ثقافت میں جو چیزیں ان کو پروموٹ کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اس فیسٹیول کا حصہ ہے. اس میں میوزک بھی ہے, اس میں ڈرامہ بھی ہے, اس میں تقریریں بھی ہیں, اور بہت کچھ ہے. گرینڈ مشاعروں کا انعقاد کیا جاتا ہے. تو جب مشاعروں کا انعقاد ہوتا ہے تو پھر اس میں بڑی ایک ڈیٹیلڈ, ایک ان ڈیپتھ ایک چیز ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مشاعروں میں ظاہر آپ بڑے بڑے شعراء کا کلام پڑھتے ہیں, اس سے سیکھتے ہیں نئے آنے والے بھی اور جو موجودہ ہماری نسل ہے وہ بھی. اس کے علاوہ کانسرٹ کا بھی اہتمام کیا گیا ہے. نئی جنریشن ہے, نئی جنریشن کے لیے آپ مس نہ کریں کہ آج کل عوام کا موسیقی کے ساتھ جو لگاؤ ہے وہ بہت ہی دلچسپی کا حامل ہے, اور ہونا بھی چاہیے. اور خاص طور پہ جب لٹریری فیسٹیول ہوتے ہیں نا تو اپنے ہی فوک سنگرز کو بلایا جاتا ہے, اپنے ہی گلوکاروں کو موقع دیا جاتا ہے, اور پھر دوسری طرف ہم لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اپنے کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے ایسے فیسٹیولز کروائے جاتے ہیں. کلچر ہمارا اتنا خوبصورت ہے. آپ کسی بھی بیلٹ کی بات کر لیں, آپ شروع کریں ذرا گلگت بلتستان سے, وہاں کا کلچر آپ دیکھیں, ان کا رقص دیکھیں, روایتی رقص پھر ہمارے پاس بہت خوبصورت ہے. اور روایتی رقص بھی اپنے روایتی کپڑوں میں جتنا سجتا ہے نا اس کی کیا ہی بات ہے. نو ڈاؤٹ. تو یہ بہاول پور میں چل رہا تھا, اور اس کے اوپر بھی ہم لوگ آگے بڑھ کے ضرور بات کریں گے, لیکن ساتھ ہی ساتھ اب ذکر کرتے ہیں ٹیکنالوجی کے حوالے سے خبر کا. ٹیکنالوجی کے بارے میں بتائیں گے, لیکن کیونکہ ثقافتی میلہ چل رہا ہے تو ہمارے ساتھ اس وقت انجینئر پروفیسر ڈاکٹر عطر محبوب, وائس چانسلر اسلامیہ یونیورسٹی بہاول پور موجود ہیں. کیوں نہ ہم ان سے جانیں کہ یہ فیسٹیوٹی جو ہے یہ کیسی چل رہی ہے اور کیا کیا چیزیں مزید اس میں شامل ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ جی وعلیکم السلام سلمہ, جی میں خیریت سے ہوں. زبردست سر, بہترین قسم کا ایک لٹریری فیسٹیول چل رہا ہے. پہلے تو اس کے تھوڑے سے آپ ہمیں ایک اوور ویو, تھوڑے سے ہائی لائٹس بتا دیں کہ کیا کیا چیزیں ہیں, میوزک کے بارے میں ہم جان پائے, ثقافت کے بارے میں, اور کیا کیا شامل ہے اس میں. جی آپ نے جن چیزوں کا ذکر کیا, کل رات ایک گرینڈ مشاعرہ تھا جو رات 2:30 بجے تک جاری رہا, اور 30 سے زیادہ قومی شعراء نے جب اپنا کلام سنایا تو اسٹوڈنٹس اور آڈینس کے ساتھ ان کا کنیکشن آخر وقت تک بڑا اسٹرانگ رہا. لیکن کل جو تیسرا دن تھا اس کی خاص بات یہ تھی کہ ایک میڈیا کانکلیو ہوا جو پاکستان کی فلم انڈسٹری کا گزشتہ کل, آج اور کل کے بارے میں تھا, اور اس میں فلم انڈسٹری کے لیڈرز نے اور
جو کنسرنڈ کرٹکس ہیں، ایکسپرٹس موجود تھے، انہوں نے ان ایشوز کو ہائی لائٹ کیا جس کی وجہ سے پاکستان کی فلم انڈسٹری اس طرح ٹیک آف نہیں کر سکی، اور بڑا ہی جسے کہتے ہیں انلائٹننگ ڈسکشن تھا، اور اس میں جو چیزیں آئیڈینٹیفائی ہوئی مثال کے طور پہ کہ جو اسکرین رائٹنگ ہے یا فلموں کے لیے اسکرپٹ رائٹنگ ہے، اس کے لیے ہمیں بہت سارے ایکسپرٹس پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ینگ لوگوں کو فلم انڈسٹری میں آنا چاہیے، ٹیلنٹڈ لوگوں کو، اور پھر گورنمنٹ کی مزید اس میں سپورٹ ہونی چاہیے۔ تو اس کے علاوہ گزشتہ کل جو تھا تقریباً 9 بکس کی لانچنگ ہوئی، اور یہ بکس مختلف ٹاپکس کے اوپر تھیں، اس میں ہسٹری کے اوپر بھی بکس تھیں، سائنٹیفک بکس بھی تھیں، اور اس میں ہائر ایجوکیشن میں جو بہترین یونیورسٹیز ہیں دنیا کی، ایک بک تھی جس میں دنیا کی 10 بہترین جامعات کی جو خصوصیات ہیں کہ کس طرح وہ بہترین جامعات بنی وہ تھی۔ تو اس طریقے سے کئی ایک روبرو سیشنز تھے، مجاہد بریلوی صاحب اور شیما کرمانی صاحبہ نے جو کلاسیکل ڈانس ہے اس کے بارے میں اسٹوڈنٹس کو انلائٹن کیا۔ جی تو اوورآل آج اس کا چوتھا دن ہے، آج اس کا گرینڈ فنالے ہے، آج بھی ایک میڈیا کانکلیو ہے اسٹیٹ آف ہائر ایجوکیشن کے اوپر، پھر بک لانچز ہیں، روبرو سیشنز ہیں، اور فائنلی ایک لائیو کانسرٹ ہے شام کو۔ تو اس طریقے سے اس کلچرل فیسٹیول میں ہم نے تھیٹریکل پرفارمنسز بھی رکھی تھیں، اس کے علاوہ اس میں جو ہمارا فوک کلچر ہے، فوک میوزک ہے، 4 آور لانگ اس کا سیشن تھا، اور پہلے دن گرینڈ قوالی نائٹ بھی ہوئی تھی، پھر روبرو سیشنز، اور اس کے علاوہ بک لانچز ہیں۔ تو اوور آل اسٹوڈنٹس کی کیریکٹر بلڈنگ کے لیے، ان کی پرفارمنگ اور فائن آرٹس کی اپریسیشن کے لیے، اور ان کو بہتر انسان بنانے کے لیے ان ساری ایکٹیویٹیز میں سبلیمنلی ایسی میسیجنگ بھی ہو رہی ہے جس سے بچوں کو جو مورل ایشوز ہیں، ایتھیکل ایشوز ہیں، سوشل ایشوز ہیں، اور جو ان کی رسپانسبلٹی ہے ایز سٹیزنز ٹو پریکٹس اینڈ پروٹیکٹ ہیومن رائٹس، یہ ساری چیزیں بچوں میں ٹرانسفر ہو رہی ہیں۔ پروفیسر صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ ظاہری بات ہے، آپ نے ذکر کیا کہ وہاں پر کلچر کی نمائندگی بھی موجود ہے، نئی نسل کے لیے کانسرٹ بھی ہے، شعراء کا کلام بھی موجود ہے، کلاسیکل ڈانس پہ شیما کرمانی کا آپ نے ذکر کیا، گریٹ ڈانسر پلس پاکستان کو جس طریقے سے انہوں نے کلاسیکل ڈانس میں ریپرزینٹ کیا، نو ڈاؤٹ۔ پھر تیسری طرف آپ نے کتابوں کا بھی ذکر کیا۔ ایک بیک اینڈ پہ اگر ہم لوگ دیکھیں ایک خاص مقصد کا ذکر کریں تو یہ پورے فیسٹیول کے پیچھے مائنڈ سیٹ کیا تھا، یہ مقصد کیا تھا؟ جی اس کے پیچھے جو ہمارا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ اسٹوڈنٹس کے اندر ایک اپریسیشن کریٹ کی جائے کلچرل ڈائیورسٹی کی، اور جو فائن اور پرفارمنگ آرٹس ہیں جو کہ ایک سویلائزیشن اور سوسائٹی کی پہچان ہوتے ہیں۔ تو دنیا اس وقت ایک گلوبلائزیشن کی طرف جا رہی ہے، سوشل میڈیا کی وجہ سے پوری دنیا کا کانٹینٹ ہر بچے کو اویلیبل ہے، تو ایسے میں ضروری یہ ہے کہ ہمارے جو اپنی نوجوان نسل ہے، نئی نسل ہے، اس کو اپنے کلچرل آئیڈینٹی اور اس کی اسٹرینگتھ کا پتہ چلے، اور اس ڈائیورسٹی کا پتہ چلے جس کے اندر ہماری اسٹرینگتھ اور یونٹی موجود ہے، تو وہ اس کے ساتھ ایک کانفیڈنٹ ہیومن بینگ بنیں گے، وہ دوسرے ڈائیورسٹی کو اپریشیٹ کریں گے، ان کے اندر ٹالرنس بڑھے گی، اور ان کو یہ احساس ہوگا کہ صرف بکش نالج جو ہے وہ کافی نہیں ہے دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے، کہ اوور آل جو کامیاب لوگ ان کے سامنے آئے ہیں پرفارمنگ آرٹ سے، فائن آرٹ سے، میوزک سے، پوئٹری سے، لٹریچر سے، اور ان کو ان لوگوں سے جو ان کے لائف ایکسپیرینسز ملے ہیں، تو وہ ساری جو انفارمیشن اور نالج بچوں کو مل رہی ہے، تو اس سے ان کا ورلڈ ویو ایکسپینڈ ہو رہا ہے، اور ان کو اپنے کلچر اور آئیڈینٹی کی اسٹرینگس پتہ چل رہی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی روٹس ہیں، اور وہ اسٹرانگ روٹس کے ساتھ پھر اسٹرانگ ٹریز بنیں گے، اور جب اس نئی نالج، نئی انفارمیشن کے ساتھ وہ سکلز لے کے اس یونیورسٹی سے گریجویٹ کریں گے، تو وہ ایسے درخت بن سکیں گے کہ جن کی جڑیں بھی مضبوط ہیں، اور جو سایہ دار، پھلدار، اور اپنے سوسائٹی کو بینیفٹ دیں گے، اور دنیا میں ایک ایکٹیو سٹیزن کا رول پلے کریں گے۔ کیا خوبصورت بات آپ نے کی ڈاکٹر صاحب، اور آپ بخوبی آگاہ ہیں کہ ہم اس کے لیے سیگمنٹس بھی کرتے ہیں، ہمیشہ کہتے ہیں کہ مکالمے کو پروموٹ کریں، جیسے آپ نے کہا نا کہ روبرو سیشنز ہوں گے، تو یہ روبرو سیشنز کتنے امپورٹنٹ ہیں، اور پھر اس میں کن کن ٹاپکس پہ ڈیبیٹس رکھی گئی ہیں، کیونکہ بہت سے ایسے ٹاپکس ہوتے ہیں جن کو ٹیبو سمجھ کے ان پہ بات نہیں کی جاتی، ان کو ڈسکریج کیا جاتا ہے، تو جب ان پہ بات ہوتی ہے، دو ڈیفرنٹ پوائنٹ آف ویو جب لوگوں کے سامنے آتے ہیں، بچوں کے سامنے آتے ہیں، تو وہ بہتر طور پہ جان پاتے ہیں کہ بہتر کیا ہے اور غلط کیا ہے۔
جی بالکل، جیسے ہمارے مجاہد بریلوی صاحب کے ساتھ جو روبرو سیشن تھا اس میں ان کی حبیب جالب کے ساتھ جو ایسوسیشن تھی، حبیب جالب کا کلام، ان کی لائف، اس پہ ایک شارٹ مووی بھی پریزنٹ ہوئی، اور اس کے بعد بچوں نے کلام جالب پریزنٹ کیا میوزیکل پرفارمنس میں. تو پھر ہیومن رائٹس پہ سیشن ہوا تھا. پھر اس کے علاوہ جو میڈم شیما کرمانی کے ساتھ روبرو تھا اس میں انہوں نے کلاسیکل ڈانس کے بارے میں جو مسکنسیپشنز تھے سوسائٹی میں ان کو ہائی لائٹ کیا، اور اپنی جو اسٹرگل ہے، جو تحریک نسواں میں ان کی اسٹرگل رہی ہے جو جینڈر رائٹس کے لیے، اس حوالے سے بات ہوئی. اور پھر مزید مختلف جیسے فلم انڈسٹری کے جو ایشوز تھے اس میں بات ہوئی کہ کون سے ٹاپکس جو ہیں جس کی جو فلموں میں پریزنٹ نہیں ہو رہے، تو فلموں کی جو ریلیونس ہے سوسائٹی کے ساتھ جب وہ کم ہوتی ہے تو فلم انڈسٹری پھر پراسپر نہیں کر سکتی. تو اس طرح کے ایشوز بھی ڈسکس ہوئے، اور جو ہمارے ینگ اسٹوڈنٹس تھے ان کو یہ ڈائیورس پوائنٹس آف ویو سن کے ایک بہتر انفارمڈ اپنا اوپینین بنانے کا موقع مل رہا ہے، اور ان کو یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہر ایشو کے بارے میں ڈائیورس پوائنٹس آف ویو ہوتے ہیں، اور ان کو اپنا جو پوائنٹ آف ویو ڈیولپ کرنا چاہیے وہ انفارمڈ وے میں سارے پوائنٹس آف ویو کو سن کے ایک بیلنس پوائنٹ آف ویو اور وے فارورڈ ڈٹرمن کرنے کے لیے لیو اینڈ لیٹ لیو والے ایٹیٹیوڈ کے ساتھ، اور اپنی جو ڈائیورسٹی ہے سوسائٹی میں. ہمارا ایک جو سیگمنٹ تھا اس میں جو ٹرانسجینڈر کے اسکولنگ سسٹم ساؤتھ پنجاب میں ڈیولپ کیا ہے وہ پریزنٹ کیا گیا، اور آج ایک بک لانچ ہے جو کہ کلائمیٹ چینج کے اوپر اسکول لیول پہ بک لکھی گئی ہے جنوبی پنجاب میں سیکریٹری ایجوکیشن احتشام انور صاحب نے. تو جس طریقے سے وہ دنیا میں پہلی دفعہ اسکول لیول پہ بچوں کو کلائمیٹ چینج کے بارے میں انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے، تو اوور آل یونیورسٹی میں اس طرح کا جو فیسٹیول ہے اس سے بچوں کو بیونڈ دا کلاس روم جو ٹریننگ، گرومنگ، ڈیولپمنٹ، کیریکٹر بلڈنگ اور اپریسیشن آف آرٹس اینڈ لٹریچر وہ مل رہا ہے، جو ان کی کریٹو انسٹنکٹس کو بھی جو ہے وہ ڈیولپ کرتا ہے، اور یہ ساری چیزیں مل کر ایک کامیاب انسان بناتی ہیں. اور یونیورسٹی ایجوکیشن کا جو ویلیو پروپوزیشن ہے وہ صرف کلاس روم اور تھیوریٹیکل اور بکش ایجوکیشن میں نہیں ہے، بلکہ ایک ایسا بیلنسڈ ہیومن بینگ ڈیولپ کرنا ہے جو جب اپنے سوسائٹی میں جائے گا، جس ٹیم کا حصہ بنے گا، جس آرگنائزیشن کا حصہ بنے گا، تو وہاں ٹیم ورک، کولیبریشن اور ایجنٹ فار سوشل اینڈ اکنامک چینج بنے گا. اور اسی طریقے سے ہم اپنی اس انرجی اور پاور کو جو یوتھ کی ہے یوز کر سکتے ہیں اپنی سوسائٹی کو ٹرانسفارم کرنے کے لیے ٹورڈز دا بیٹر. نو ڈاؤٹ. پروفیسر صاحب یہ بتائیے گا کہ نو ڈاؤٹ ایک چیز کے لیے تو آپ کو جتنا بھی اپریشیٹ کیا جائے، آپ کی انتظامیہ کو جتنا بھی اپریشیٹ کیا جائے وہ کم ہے کہ آپ لوگ ایٹ لیسٹ یہ ماڈرن سوسائٹی میں اپنی روٹس کو دوبارہ سے برقرار رکھنے کے لیے کام کر رہے ہیں. ہمارا جو اصل ہے، ہمارا جو کلچر ہے، ہم اس کو ریپرزینٹ کریں دنیا میں. ہم لوگ دنیا کے کلچر کو اڈاپٹ کرتے ہیں، لیکن اپنے کلچر کو دنیا تک پہنچانے کے لیے اس قسم کے ایونٹس بہت ضروری ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ فرمائیے گا، آپ نے کریکٹر بلڈنگ کے حوالے سے ذکر کیا، پرسنل گرومنگ کا ذکر کیا، تو یہ تمام جو لٹریری فیسٹیولز ہوتے ہیں، یہ جو آرٹ ہوتی ہے، یہ کسی بھی معاشرے کے لیے، ان کے آنے والی نسل کے لیے اس کو پریزرو کرنا اور اپنے بچوں میں دوبارہ سے اتارنا، اگلی نسل تک پہنچانا، یہ کتنا اہم فریضہ ہے اس نسل کے لیے جو آنے والی ہے، اور یہ فریضہ ان کے لیے جو آلریڈی موجود ہیں، جو آپ جیسے پروفیسرز ہیں، جو ہم لوگ میڈیا میں بیٹھے ہیں. ہم سب کا کیا فرض بنتا ہے کہ اپنے ملک کے لیے، اپنے کلچر کے لیے، اپنی آرٹ کے لیے ہم لوگ مزید کیا کیا کریں؟ جی یہ ہماری کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے تمام سیگمنٹس آف دا سوسائٹی کے لیے، کہ اس گلوبل ورلڈ میں ہم دیکھتے ہیں کہ گلوبل ٹرینڈز ہیں، گلوبلائزیشن ہیں، چیزوں کے اندر ایک جو کامنالٹی ہے ہیومن ریس کی وہ ڈیفینیٹلی اپنی جگہ ہے، لیکن اس کامنالٹی کے اندر ہر نیشن جو ہے وہ اپنی جو اس کی ہسٹری ہے، اس کا کلچر ہے، اس کے ٹریڈیشنز ہیں، ان کو ایز اے سورس آف انسپریشن اور اسٹرینتھ یوز کرتی ہے فار دا پرپز آف دا کمپٹیشن اینڈ ٹو پریزنٹ اے کانفیڈنٹ پرسن. جو دنیا میں ہائی اچیورز ہوتے ہیں ان کی ایک بیسک کوالٹی ہوتی ہے کہ ان کے اندر ایک تو سیلف کانفیڈنس ایز انڈیویجولز بھی ہوتا ہے، لیکن ان کے اندر سیلف کانفیڈنس ایز اے پیپل بھی ہوتا ہے. تو یہ جو آپ کا کلچر ہوتا ہے یہ اوور تھاؤزنڈز آف ایئرز جیسے ایوالو ہوتا ہوا آ رہا ہے، تو اس سے آپ کو ایک سینس آف پلیس ملتا ہے، سینس آف سورس آف اسٹرینتھ ملتی ہے کہ ہم سے پچھلی جنریشنز نے بھی اس جس جگہ پہ ہم رہ رہے ہیں اس کو ڈیولپ کیا، یہاں پہ پراسپرس پیسفل سوسائٹیز ڈیولپ کی،
उनको भी चैलेंजेस दरपेश थे, मुख्तलिफ क्लाइमेट चेंज के, फूड सिक्योरिटी के। तो जिस तरह उन्होंने उन चैलेंजेस का मुकाबला किया, अपने अपने कल्चर में इन चीज़ों को डॉक्यूमेंट किया, कल्चरल प्रैक्टिसेस के ज़रिए, म्यूज़िक के ज़रिए, पोइट्री के ज़रिए, हर दौर की स्ट्रगल्स डॉक्यूमेंट होती हुई आई हैं। ये चीज़ बहुत दफ़ा इधर हाईलाइट हुई इस कल्चरल फेस्टिवल में। तो अब उस एक्सपीरियंस से हमें बेनिफिट लेना चाहिए और हमें एक फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच के साथ हमारी जो नई कल्चरल डेवलपमेंट्स हैं उनको अडॉप्ट करते हुए और पुरानी स्ट्रेंथ पे बिल्ड करते हुए आगे चलना है। अगर फाउंडेशन किसी बिल्डिंग की स्ट्रांग हो तो वो बिल्डिंग आप जितना भी ऊपर लेके जाना चाहें ले जा सकते हैं। तो ये हमारे ट्रेडिशंस, हिस्ट्री, कल्चर, हमारा आर्ट, ये हमारी फाउंडेशंस हैं, हमारा लिटरेचर। बहुत सारी ऐसी बातें बताई गई कि 300 ईयर ओल्ड, 500 ईयर ओल्ड लिटरेचर में ऐसी बातें कही गई थी जो अब इस ज़माने में आकर हम देख रहे हैं कि वो ट्रू हो रही हैं। तो इस तरीके से ये कल्चरल ट्रेजर्स जो हैं इसके अंदर हमारे फ्यूचर की भी बहुत सारी रेसिपीज़ एम्बेडेड हैं, जो ह्यूमन जो क्रिएटिव और इनोवेटिव माइंडसेट होता है, जो फ्यूचर लुकिंग होता है। तो उस लिहाज से ये कल्चरल फेस्टिवल हमारी जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, तो यूनिवर्सिटी में ये 3rd एडिशन था। इससे पहले हम 2 साल करा चुके हैं। तो ये 3rd एडिशन भी जो है इंतहाई कामयाबी के साथ जारी। आज इसका फाइनल डे है। ठीक डॉक्टर साहब, एक आखिरी चीज, वक्त जरा मुख्तसर है लेकिन क्योंकि बहुत ज्यादा फेस्टिविटी थी, बहुत सारे कलर्स हमने देखे, विमेन पार्टिसिपेशन या फीमेल स्टूडेंट्स की पार्टिसिपेशन आपको कितनी नजर आई? क्योंकि वो थोड़ी सी हेजिटेंट होती हैं बहुत सारी चीज़ों में पार्टिसिपेट करने पे, लेकिन जब इतने बड़े स्केल पे इतना बड़ा इवेंट होता है जिसमें आपको कल्चर, वैल्यूज, हर चीज़ दी जा रही होती है, तो फिर थोड़ी सी इंकरेजमेंट मिलती है, फिर वो झिझक जो होती है वो थोड़ी सी खत्म होती है। जी, बहुत आपका ज़बरदस्त सवाल है। कल जो मैडम शीमा किरमानी का सेशन था उसमें भी फ़ीमेल स्टूडेंट्स ने बहुत एक्टिवली उनसे सवालात किए, एज ट्रीटिंग हर एज अ रोल मॉडल। फिर हमारा जो पहला दिन था उसमें डिबेट कॉम्पिटिशन्स थे, क़िरात और नात कॉम्पिटिशन्स थे, जिसमें 50% से ज़्यादा प्राइजेज़, और ये जो थे ये मिक्स थे इस सेंस में कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड प्राइज़ के लिए विमेन और मेल और फीमेल कैटेगरी अलग नहीं थी। उसमें बहुत सारी कैटेगरीज़ में जो हमारे फीमेल स्टूडेंट्स हैं उन्होंने फ़र्स्ट प्राइजेज़ जीते। और उसके अलावा इस पूरे इवेंट के दौरान जो स्टूडेंट एक्टिवेशन है, अबाउट 25,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स इसमें एक्टिवेटेड थे, जिसमें हमारी 45% जो स्टूडेंट बॉडी है इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर की, 65,000 स्टूडेंट्स की जो 45% स्टूडेंट बॉडी है, नियरली 28,000 स्टूडेंट्स जो हैं वो फीमेल स्टूडेंट्स हैं। तो न सिर्फ फीमेल स्टूडेंट्स की एक्टिव पार्टिसिपेशन थी, बल्कि हमारी जो ऑर्गेनाइजिंग टीम है उसमें जो हमारे फीमेल फैकल्टी मेंबर्स हैं, फीमेल एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ और लीडर्स हैं, उनका इस पूरे 4 डे फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज करने में बड़ा की रोल रहा। और फीमेल स्टूडेंट्स ने एज स्काउट्स एंड गर्ल गाइड्स डिसिप्लिन भी इधर मेंटेन किया स्टूडेंट्स के अंदर, उनकी जी। तो ओवरऑल इसके अंदर जो फीमेल पार्टिसिपेशन थी वो भी बहुत ही एक्टिव थी। वंडरफुल, थैंक यू सो मच इंजीनियर प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब, वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर हमारे साथ मौजूद थे। बहावलपुर इस्लामी यूनिवर्सिटी में होने वाले लिटरेरी फेस्टिवल के ऊपर हम लोग बात कर रहे थे। तमाम यूनिवर्सिटीज़ के इस वक्त जो भी ओहदेदार हमें सुन रहे हैं उनसे भी ये अपील है कि आप लोग भी अपनी यूनिवर्सिटीज़ में इस किस्म के फेस्टिवल्स करवाएं। और उन तमाम आवाम से, दोस्तों से मेरी अपील है कि आप लोगों के इर्द गिर्द अगर कुछ भी ऐसी एक्टिविटीज़ हो रही हों तो ज़रूर जाया करें और इसको इंटरटेनमेंट के तौर पर भी इंजॉय करें और कुछ ना कुछ सबक भी आपको हासिल होता है। ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे। शिद्दत पसंदी और मजहबी इंतहा पसंदी को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है इसके ऊपर बात करेंगे। सुबह पाकिस्तान में वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहें। गेम शो तो बहुत होते हैं, दिस इज नॉट अ गेम शो। ये जो हम काम करने जा रहे हैं ये आई ओपनर होगा, शऊर बेदार होगा लोगों को। ख्वाजा नजमुल हसन साहब पाकिस्तान टेलीविजन से एक नया शो शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है द मूवी शो। स्टार्ट है। आगे बढ़े, एहसान है तुम्हारा तुम मिले। तेरे तो अन्ना दूर हो जाऊंगा जिन्हें तेरे तो तारे दूर ने। बहुत ही ज़्यादा एम्बिशियस और मुश्किल प्रोजेक्ट था। बड़े सगीर के फिल्म के फार्मूला में मौसीकी बहुत अहम थी और होनी चाहिए। बहुत जल्द आप मुझे देखेंगे PTV पे इन द मूवी शो। काश कोई जाने
काश कोई जाने। कंपैरिजन मैं करता हूँ उस दौर का और इस दौर का, तो वो दौर बहुत अच्छा था। हैरी और मेगन जो है उनकी डॉक्यूमेंट्री जो है उसने काफी धूम मचाई है। तमाम खबरें देंगे आपको द मूवी शो में, ओनली ऑन पीटीवी। वेलकम बैक नाजरीन। तालीमी इदारों से तालीम से जुड़ी बात हो रही थी, तो तालीम के साथ साथ तरबियत एक अहम फैक्टर होता है। बहुत से हवालों से हमारी तरबियत चलती रहती है ज़िंदगी की हर स्टेज पे, कोई बच्चा हो, जवान हो, बूढ़ा हो, हर सतह पे हमें तरबियत की ज़रूरत होती है। और इस तरबियत में सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो हम सीखते हैं वो होता है एतदाल। किसी भी चीज़ की ना कमी ना ज़्यादती। एतदाल का मतलब ये है कि एग्जैक्टली मतलब एक ऐसा मुनासिब रवैया जिसमें ना ज़्यादा सख्ती हो, ना नरमी हो, ना ज़्यादती हो, ना कमी हो, वो बिल्कुल एक दरमियान की चीज़ हो। आपके रवैयों में, आपके उठने बैठने में, आपके खाने पीने में, आपकी बातचीत में, ज़िंदगी के हर पहलू में एतदाल ज़रूरी है। अब ये एतदाल कैसे आता है, इसको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है और इस पे बात करने की ज़रूरत है कि जब तक एतदाल नहीं होगा हम एक अच्छे इंसान, अच्छे शहरी और माशरे के एक फ़ाल रुकन कैसे बनेंगे। हमारे साथ इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन करें सीनियर एजुकेशनिस्ट मोहतरमा बुशरा जमाल साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैम। गुड मॉर्निंग, थैंक यू फॉर कमिंग। खैरियत से आप? मैम, मॉडरेट बिहेवियर ये किसी भी आप वक्त में हो, आप क्लास 1 में हो या आप ग्रेजुएट हो चुके हों और जॉब कर रहे हो, हर किसी के लिए ज़रूरी है कि एतदाल में रहे। दीन भी हमारा इसी का पैगाम देता है और वाज़ेह तौर पर भी कहा गया कि हर चीज़ में मियाना रवि अच्छी लगती है। कल एक और मैम हमारे साथ बैठी थी, उन्होंने हकीम लुकमान का भी बताया किसी चीज़ को खाने में भी ज़्यादती करें, चाहे वो आपको जितनी मर्जी पसंद हो, तो वो भी जहर है। तो मैम ये फरमाइएगा कि मॉडरेट बिहेवियर चाहे आप किसी भी एज में मौजूद हैं, अपने अंदर लाने के लिए किन प्रैक्टिसेस को अपनाना चाहिए? थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग। सबसे पहले तो ये बात है कि बच्चा चाहे नर्सरी में हो या हाई स्कूल में हो, बच्चे की बेसिक नीड्स वही होती हैं। और मॉडरेशन आप अगर डेवलप करना चाहते हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि असातिज़ा पे बहुत जिम्मेदारी आती है। बेसिक नीड्स क्या क्या होती हैं? असातिज़ा का एक तो असातिज़ा का रोल मॉडल होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा जो तालीमी सरगर्मियाँ की जाएं वो इस तरह की जाएं कि बच्चों को हर चीज़ से एक्सपोज किया जाए। जिस तरह आपने कहा ना कि खाना भी ज़रूरत से ज़्यादा हो तो जहर हो जाता है, तो बच्चों को जो हम रूटीन पे लाते हैं, बच्चों की सुबह से लेकर द टाइम दे एंटर द स्कूल टिल द एंड, जो आप एक रूटीन डेवलप करते हैं, वो फर्स्ट स्टेप होता है बच्चों को मॉडरेशन पे लाने के लिए। दे लव आर्ट्स, मगर सारा वक्त आर्ट्स तो नहीं हो सकता ना। तो ये दिस इज़ द बेसिक एलिमेंट कि आप उनको जो टाइम टेबलिंग होती है, हालांकि इससे बहुत छोटी सी एक चीज़ है, मगर दिस इज़ अ की थिंग इन एनी एजुकेशन सिस्टम। आपने किस वक्त क्या चीज़ करनी है, किस वक्त आना है, किस वक्त जाना है, जो बच्चों की रूटीन आप डेवलप कर लेते हैं, ये सबसे बड़ी बात है। दूसरी बात ये है कि अगर असातिज़ा जो हैं वो बच्चों के साथ इंटरनेशनल वैल्यूज़ की भी बात करें, मगर यू कैन थिंक ग्लोबली बट यू हैव टू एक्ट लोकली। जो हमारी अपनी वैल्यूज़ हैं, थिंक एंड एक्ट लोकली। सो जो हमारी अपनी वैल्यूज़ हैं, इस्लाम की वैल्यू हैं, पाकिस्तानी माशरे की वैल्यूज़ हैं, उनको प्रमोट करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप देखें जिस तरह हमारा दीन प्रोग्रेस किया और जिस तरह हमारा कल्चर पाकिस्तान का प्रोग्रेस किया है, बहुत इसमें एक सिस्टमैटिक डेवलपमेंट है। ट्रू। और जब हम छोटे होते थे तो हमारे वालिदैन कहते थे हम जब छोटे थे तो हम तो ऐसे नहीं करते थे। तो टाइम प्रोग्रेस किया है। जब हम लोग छोटे थे तो सवाल करना एक बड़ी चीज़ समझी जाती थी कि सवाल नहीं करना। अब हम बच्चों को इनकरेज करते हैं सवाल करें। आई थिंक एक्सप्लोरेशन इज़ अ वेरी बिग एलिमेंट। इतदाल की आप बात कर रहे हैं कि जब बच्चे को आप बता देंगे कि ये चीज़ कितनी उनके लिए फ़ायदेमंद है या कितनी नुकसानदेह है, तो आई थिंक उनकी डिसीजन मेकिंग बहुत इन्फॉर्म्ड होगी। जी। और बच्चों की डिसीजन मेकिंग इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है कि वो एक खुद मुख्तार इंसान बन सके। लेकिन खुद मुख्तार इंसान बनने के लिए बड़ी इनिशियल स्टेज से ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है। हमारा स्टूडेंट पढ़ने तक पेरेंट्स पे डिपेंडेंट होता है, वो क्या सब्जेक्ट पढ़ेगा ये पेरेंट्स डिसाइड करते हैं। डिस्पाइट ऑफ दिस कि आप के इंटरेस्ट के, आप इंजीनियर बनना चाहते हैं, डॉक्टर बनना चाहते हैं, पेरेंट्स आपको कुछ और बनाना चाहते हैं, तो आप वही बनेंगे जो पेरेंट्स चाहते हैं। जॉब में भी सिलेक्शन में पेरेंट्स का बड़ा रोल होता है ना नजम, कि आपने क्या जॉब 4 इदारों से ऑफर है,
आपने वो अडॉप्ट करनी है जबकि पेरेंट्स ने कहा है, तो फिर वो खुद मुख्तारी, वो इंडिपेंडेंस कैसे आएगी? वेस्ट में तो जब हम कहते हैं थिंक ग्लोबली, तो ग्लोबली तो ऐसे होता है कि बच्चे इंडिपेंडेंट हो जाते हैं अपने प्राइमरी और मिडिल स्कूल के बाद, वो इंडिपेंडेंट हो चुके होते हैं, वो नौकरी करते हैं, पढ़ते हैं, अपनी मर्जी के डिसीजंस लेते हैं, वहाँ का लाइफस्टाइल, फिर वहाँ का सोशल फैब्रिक, सोशल वैल्यूज़ हमसे बहुत मुख्तलिफ हैं। लेकिन ये एक अच्छी चीज़ है जो शायद हमें रेप्लिकेट करने की ज़रूरत है कि हमारे बच्चे इनिशियल एज में खुद मुख्तार हो। वो आपकी बात बिल्कुल बजा है कि खुद मुख्तारी बहुत ज़रूरी है, मगर जो हमारा सोशल स्ट्रक्चर है ना, उसका कोई मुकाबला नहीं है पूरी दुनिया में। आप जितना मर्जी सोचें, आप देखें मेरा इत्तेफाक हुआ बाहर काम करने का भी, रहने का भी, तो वहाँ पर बच्चों के सपोर्ट सिस्टम नहीं होता। टीनेजर्स हो जाते हैं, कहने को तो वो खुद मुख्तार हो जाते हैं, मगर उनको अपने पैसों का भी खुद सोचना पड़ता है। बाय द टाइम हमारा कोई बच्चा पाकिस्तान में ग्रेजुएट होता है, उस पर कर्जा नहीं होता। जो अमेरिकी बच्चा ग्रेजुएट करता है वो हज़ारों डॉलर के कर्जे के साथ ग्रेजुएट करता है। मैम ये ज़रा मिसकॉन्सेप्शन है, इसको समझाइए कि हमारी आवाम तक ये एड्रेस करने की बिल्कुल ज़रूरत है, जो आपने ये जिक्र किया है। हम लोग अक्सर जिक्र करते हैं मेडिकल कंडीशंस का भी पाकिस्तान में। मेडिकल वहाँ पर जिस किस्म की सहूलियात है, हम लोग ये बात करते हैं कि फ्री है, वो फ्री किस चक्कर में है, उसको ज़रा स्टडी हमें करने की ज़रूरत है। और ये जो एजुकेशन का भी हम लोग अक्सर जिक्र करते हैं कि वहाँ पर एजुकेशन हुकूमत के ऊपर है, तो ये जो आपने जिक्र किया इसको थोड़ा सा और एलेबरेट कीजिएगा, हमारी आवाम तक पहुँचे कि हम जितनी सहूलियात में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ठीक है, इसको शुक्र अदा करना चाहिए। हमारे पास नो डाउट हम एक एम्पावर्ड कंट्री हैं, एम्पावरिश कंट्री हैं, हमारी पावर्टी बहुत ज़्यादा है। हाउएवर यहाँ पर जो एक स्ट्रक्चर है ना, अगर मैं काम करना, जिस तरह मैंने जब काम शुरू किया, आई वॉज ओनली 22 और आई हैड अ 3-year-old जो स्कूल अभी नहीं जाता था। तो मैं वो काम इसलिए कर सकी कि मेरे पेरेंट्स ने उस बच्चे को संभाला। आप कहते हैं जी बाहर डे केयर्स होते हैं, ऑफ कोर्स होते हैं, मगर जो यहाँ का सोशल सिस्टम है, जो नानी या दादी बच्चे को दे सकती हैं, वो कोई नहीं दे सकता। आया तो नहीं दे सकते। अभी रिसेंटली मेरी नीस को मैंने चाहा कि उसको डे केयर में डाल दूं, क्योंकि मेरे स्कूल के अंदर डे केयर है, तो माय मदर सेड कि जिनकी नानियाँ होती हैं ना, वो डे केयर नहीं जाते बच्चे। सो ये एक बहुत बड़ी सहूलत है, चाहे वो बच्ची काम वाली हो, ओल्ड एज होम हमारे पास कितने कम है, बच्ची वो चाहे काम वाली हो या वो प्रिंसिपल हो, उसका जो बैक एंड है ना, सपोर्ट सिस्टम जो है वो घर पे है। ये नहीं है कि हमारे यहाँ ज़्यादतियाँ नहीं होती, ज़्यादतियाँ भी होती हैं, मगर सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि हम दूसरों को देखकर अपना कल्चर नहीं छोड़ सकते। अच्छा, आपने ज़्यादतियों का जिक्र किया, अब एक बच्चा, एक इंसान या एक शख्स इंतहा पसंद कैसे बनता है, एक्सट्रीम रवैये कैसे इख्तियार करता है, और वो एक्सट्रीम रवैये कब खुदकुशी के रुझानात में बदलते हैं, कब वो एक्सप्लॉयटेशन के रुझानात में बदलते हैं, कब वो किसी खुदकुश बमबार के रुझानात में बदलते हैं, ये हमें कैसे पता चलेगा? बहुत माजरत के साथ हमारे मुल्क में एक हमारी बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड जो बच्चा टॉप करता है उसकी तस्वीर हम अखबार में डाल देते हैं, उसको हम बहुत ज़्यादा तारीफ करते हैं, हम कहते हैं दिस चाइल्ड इज़ द बेस्ट। हाउएवर जो बच्चे नहीं पहुँच सकते हम उनको भूल जाते हैं। ट्रू। और वो ये होता है कि क्लास जिस तरह आपकी जो डिसएंगेज बच्चे होते हैं, उन बच्चों को आप भूल जाते हैं और आपका फोकस सारा ब्राइट किड्स पे होता है। तो वो बच्चे जो हैं वो फिर अटेंशन लेने के लिए मार कुटाई पे आ जाते हैं। जो छोटा क्लास 1 का बच्चा है वो क्यों मार रहा है, या तो वो घर का रवैया रेप्लिकेट कर रहा है या फिर उसको क्लास में उतनी तवज्जो नहीं मिल रही। जब उसको तवज्जो नहीं मिलेगी 1 में, 2 में, 3 में, बाय द टाइम वो 5th में पहुंचेगा तो वो एक बुली बन चुका होगा, वायलेंट बच्चा होगा। मिडिल ईयर्स में जब बच्चे जाते हैं, पढ़ाई का प्रेशर ज़्यादा होता है, तो या तो बच्चे वो ड्रॉप आउट कर जाते हैं, अगर माँ बाप के पास इतने पैसे नहीं होते तो वो ड्रॉप आउट कर जाते हैं। जिन माँ बाप के पास पैसे होते हैं वो उनको ट्यूशन सेंटर में भी शाम को डाल देते हैं, जो कि एक बहुत बड़ा डिलेमा है, क्योंकि फिर मेरा ख्याल से इन बच्चों को हम उस्तातिज़ा की और वालिदैन की बहुत तवज्जो की ज़रूरत है। जो रिलेशनशिप है स्कूल का और वालिदैन का वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। नो डाउट इम्पॉर्टेंट है। यहीं पर मेरे जहन में ये सवाल आता है कि टीचर्स की अपनी नरिशमेंट और टीचर्स की अपनी ग्रूमिंग कितनी ज़रूरी है, क्योंकि हम लोग देखते हैं स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर माँ बाप भी असातिज़ा की बहुत एहतराम करते हैं, चाहे बाप किसी भी लेवल पे मौजूद हो,
لیکن ایک اساتذہ ایسا معتبر پیشہ ہے کہ سب ان کا احترام کرتے ہیں. سو اساتذہ کی اپنی جو ذمہ داریاں ہیں کہ مزید ایکسپوئر گین کریں, ٹھیک ہے, مزید نالج گین کریں, بچوں کو چیزوں کے بارے میں بتائیں, وہ کتنا ضروری ہے. اور پھر ہم اساتذہ کے طور پر ہی سمجھتے ہیں اپنے محلے کی مسجد کے مولوی صاحب کو. بالکل, ہم لوگ جمعہ کے جمعہ اور 5 وقتی نماز ان کے پیچھے ادا کرتے ہیں. تو ان حضرات کو بھی کتنا کانفیڈنٹ ہونا چاہیے اسلامک نالج اور دنیاوی نالج دونوں کے اوپر. تھوڑی سی میں بات کروں گی, جس طرح مجھ سے پہلے جو پروفیسر صاحب تھے وہ بھی بات کر رہے تھے بچوں کی گرومنگ کی. میں خود ایک یونیورسٹی کے میں اسکول افیلیٹڈ ہے, نسٹ یونیورسٹی کا اسکول ہے, اس میں میں کام کرتی ہوں. وہاں پہ بچوں کی جو بیک گراؤنڈ ہے بڑی ڈائیورس ہے. بچے پروفیسر سے لے کر پی این تک کے بچے, ڈرائیور تک کے بچے ایک ہی اسکول میں پڑھتے ہیں. بہت خوب, بہت. تو ماشاءاللہ جو ہمارے پاس پیرنٹس ہیں وہ ہر مطمئن نظر سے ہیں. بالکل, اور باہر کے لوگ بھی آتے ہیں. تو جو یونیورسٹی نے سب سے بڑی چیز کی ہے, ہمیں بہت ٹریننگ بجٹ دیا ہے جس میں ہم اپنے اساتذہ کو ٹریننگ پہ لگا رہے ہیں. اساتذہ کی دیکھیں, ہم پڑھاتے انگریزی میں ہیں مگر ہمارے اساتذہ کو انگلش کی ٹریننگ ہم نہیں دیتے, کیونکہ ہمارے جو کالج کے بیچلرز بھی جو بچے کر کے آتے ہیں تو وہ اتنے کانفیڈنٹ نہیں ہوتے کہ انگلش بولیں. اردو بولنا بھی بہت ضروری ہے, لنگوسٹک ڈیولپمنٹ بہت ضروری ہے. اس کی ٹریننگ کے لیے ہم نے ریسنٹلی بہت ایک بجٹ ایلوکیٹ کیا. اور ٹیچرز کو گروم کرنا بہت ضروری ہے, یہ اداروں کی ذمہ داری ہے, چاہے وہ پرائیویٹ ہوں یا چاہے گورنمنٹ کے ادارے ہوں. اگر ہم ٹیچرز کی ٹریننگ پہ پیسے نہیں لگائیں گے تو ہم اگلا پروڈکٹ نہیں اچھا بنا سکتے. ٹیچرز کی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے ٹریننگ ہونا, لیکن کیونکہ آپ خود بھی بچوں کو پڑھاتی بھی ہیں تو ایک انٹرسٹنگ بات, کیونکہ بچے شروع سے نا رویے وہ کاپی کر رہے ہوتے ہیں, بہت ساری چیزوں کا امپیکٹ ان پہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. یہ جو پی ٹی ایم ہوتی ہے, پیرنٹس ٹیچر میٹنگ, یہ بچوں کے لیے ایک ٹارچر ہوتا ہے نا. بچے ان کی جان پہ بنی ہوتی ہے, ان کی سانس اٹکی ہوتی ہے کہ آج تو ٹیچر نے پیرنٹس سے ملنا ہے, تو آج اللہ خیر کرے پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے, اور اگلے 10 دن تک پتہ نہیں کیا ہوگا. اس میں پتہ ہم تو ایک عجیب ماڈل کے ساتھ چل رہے ہیں, اور میرے خیال سے کہ یہ ایک انٹرسٹنگ ماڈل ہے کہ ہم بچوں کو کہتے ہیں آپ پیرنٹس کے ساتھ آئیے گا. سو اسٹوڈنٹ لیڈ پی ٹی ایم از ویری امپورٹنٹ. جب اسٹوڈنٹ جس کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں وہ بھی تو موجود ہونا, کیونکہ ایز اے مدر میں بھی جا کے گھر کہہ سکتی ہوں کہ تمہاری ٹیچر تمہاری برائی کر رہی تھی, میں نے اپنی بات بھی منوانی ہو تو میں کہہ سکتی ہوں, کیونکہ وہ میرے پاس ایک چیز ہے. جب بچہ موجود ہوتا ہے, ہم بچہ از دا سبجیکٹ, بچے کو بٹھاتے ہیں, ٹیچر اور پیرنٹ دونوں مل کر بات کریں, اور اس کو ایز اے روٹین لیں. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ پی ٹی ایم ہوگی تو تمہاری ماں کو میں بتاؤں گی. بہتر ہے کہ اگر بچے کا کوئی مسئلہ ہے, جب بچے کی کوئی بات ہو آپ پیرنٹس کو بلائیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. جو بات بیٹھ کے ہوتی ہے میم, جی بیٹھ کے ہی بات ہوتی ہے بچوں کے ساتھ, لیکن بچہ بیچارہ سائڈ پہ کھڑا ہوتا ہے. نہیں, میرا کہنے کا مطلب ہے اگر آپ نے آج شرارت کی ہے تو آپ کی امی کو آج ہی بلا لیں اور آج ہی بیٹھ کر وہ مسئلہ حل کر لیں. اس کو پکاتے نہ رہیں پی ٹی ایم تک, وہ مسئلہ وہاں پہ ریزالو ہو جائے. آپ کو بھی اگر آپ نے شرارت بھی کسی بچے نے کی ہے تو اس کو پتا ہو کہ یہ بیہیویئر نہیں ہے, یہ ایکسیپٹڈ بیہیویئر نہیں ہے. اگر بچہ وقت پہ روز روٹین میں لیٹ آ رہا ہے اور پیرنٹ ہمیں کہہ رہے ہیں جی بچہ نہیں صبح اٹھتا, سو یہ تو والدین کی ذمہ داری ہے. تو ہم کیا کر سکتے ہیں کہ ہم اسکول کو اتنا انٹرسٹنگ بنائیں کہ بچے کا دل کرے اسکول آنے کو. صحیح بات ہے, صحیح بات ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. اچھا میم, یہ پریکٹسز ہم لوگوں نے اپنا لی, یہ آپ اسکول کا ذکر کر رہی ہیں, نو ڈاؤٹ یہ بہت اہم ایج ہوتی ہے بچوں کے اوپر توجہ دینے کے لیے. چھوٹا دماغ ہوتا ہے, وہ جلدی سمجھ بھی لیتے ہیں, کچے دماغ کی طرح. لیکن جب یونیورسٹیز کالجز میں پہنچتے ہیں نا, اور ہمارا سسٹم اس طرح کا ہے کہ ایک بچے کے اوپر یہ ذمہ داری ہوتی ہے, اس کو یہ محسوس ہو رہا ہوتا ہے سسٹم کے اندر رہتے ہوئے کہ جو میرے اوپر فیس انویسٹ کی جا رہی ہے نا, یہ میں نے گریجویشن کے بعد واپس نکالنی ہے. ٹھیک ہے, گریجویشن کے بعد میں نے کہیں نہ کہیں نوکری کرنی ہے. تو یہ سوشو اکنامک سٹرکچر ہوتا ہے ہمارا, اس سوشو اکنامک سٹرکچر کی وجہ سے جو پریشر بچے کے اوپر آ رہا ہوتا ہے, کیا اس کی وجہ سے بھی بچے اور راستے تلاش کرتے ہیں, شارٹ کٹ تلاش کرتے ہیں, اور یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کہیں سے زیادہ پیسے آ جائیں, چاہے تھوڑا سا ہم لوگ غلط کام ہی کیوں نہ کرنے, کسی کو کیا پتہ لگنا ہے. تو ہم نے اتنی مشکل بنا دیا بچوں کے لیے. دیکھیں, یہ تو ازل سے ابد تک پیرنٹس کی ایکسپیکٹیشن ہوگی کہ میرا بچہ مجھ سے بہتر کرے.
ठीक है, ये प्रेशर तो आपने भी लिया होगा, हमने भी मुझसे लिया। बेहतर करें या दूसरों के बच्चों से ज्यादा बेहतर करें? वो एक अलग, सारे वो जहां एक से अलग बेस्ट करे बस। वो एक अलग डिबेट है। हाउएवर आजकल जो बच्चों को फ्री मीडिया मिल गया, सोशल मीडिया, अब और मेरे ख्याल से पैंडेमिक ने काफ़ी साथ दिया बुराइयों को ग्रो करने के लिए, कि बच्चे घर पे थे, डिसएंगेज थे, उस तरह ना उनकी कोई सोशबिलिटी थी ना कोई चीज़ थी। दूसरा जो पेरेंट्स और बच्चों में ये गैप आ गया है, उसको ख़त्म करने की ज़रूरत है। हम लोग इतना रोज़गार में मसरूफ़ हो गए हैं कि हम कई दफ़ा बच्चों से बात उस तरह नहीं कर पाते। सो मे बी बैठ कर बच्चों से, टीचर्स, असातिज़ा और पेरेंट्स बोथ, अगर वो बैठ कर बच्चों से बात कर सकें, उनसे कह सकें कि देखो बच्चे, कोई आप कर लेंगे नौकरी, मगर पहले तालीम पूरी करें। तालीम पूरी करना ज़रूरी है। जब तक तालीम बच्चे कंप्लीट नहीं करते, मे बी उनको इकोनॉमिक प्रेशर ना दें तो ज़्यादा बेहतर है। उनको सोशल प्रेशर जितना मर्जी दें, मगर इकोनॉमिक प्रेशर देना ज़्यादा जाती है। वेल मैम, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। ख़वातीन हज़रात, न्यूज़ ब्रेक का वक्त हुआ है और वापस आएंगे हम लोग जिक्र करेंगे पाकिस्तान खिलाड़ी जो हैं वो खेल की दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। उज़्बेकिस्तान में होने वाली मैच रेसलिंग के हवाले से कहीं मत जाएं, हमारे साथ रहें। बच्चों की, नौजवानों की बात होगी, तालीम और तरबियत की बात हो गई, लेकिन तालीम और तरबियत के साथ साथ बहुत ज़रूरी है कि खेलने के मौके दिए जाएं। एडवेंचर स्पोर्ट्स की बात हो, अदरवाइज स्पोर्ट्स की बात हो, हर जगह पे जब पाकिस्तानी पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं तो हमारा सर फख्र से बुलंद हो जाता है, क्योंकि सिर्फ एक पाकिस्तानी का नाम नहीं आता बल्कि पाकिस्तान का झंडा लहराता है उस प्लेटफॉर्म पे। अभी मैं जिस इवेंट की बात कर रही हूँ वो हुआ उज़्बेकिस्तान में एशियन मैच रेसलिंग चैंपियनशिप, जिसमें जनाब पाकिस्तान का नाम रोशन किया अली अजहर ने। उन्होंने वैसे तो वर्ल्ड कंपटीशन में वो सिल्वर मेडल भी ले चुके हैं, लेकिन ये जो उज़्बेकिस्तान का कंपटीशन था इसमें उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल लिया। और इसके अलावा आज हमारे सेट पे जो उनके साथी मौजूद हैं, उनके कोच भी मौजूद होंगे, और सिल्वर मेडल हासिल करने वाले तलाल अंसर भी हमारे सेट पे आज मौजूद है। क्या बात है। तो इस हवाले से मजीद जानते हैं कि मैच रेसलिंग है क्या, इसमें कैसे जो है हमारे बच्चे आने वाले मजीद शिरकत कर सकते हैं, इनकी ट्रेनिंग कैसे हुई है। हमारे साथ मौजूद हैं सबसे पहले इंटरनेशनल मैच रेसलर जो कि वर्ल्ड में सिल्वर और एशिया में इस वक्त ब्रॉन्ज पे मौजूद हैं। हमारे साथ हैं अली अजहर। अस्सलाम वालेकुम अली, कैसे हैं आप? ठीक हैं। और इनके साथ तशरीफ फरमा है इनके कोच जनाब इब्राहिम बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? खैरियत से? शुक्र, आप सुनाएं। और तीसरे हमारे साथ जो मौजूद हैं वो एशिया में सिल्वर हैं तलाल अंसर। अस्सलाम वालेकुम तलाल, खैरियत से? आप लोग सब ठीक हैं? तो अली, मुझे ये बताइएगा कि मास रेसलिंग होती क्या है और आपका सफ़र कैसे शुरू हुआ? जी, सबसे पहले मैं मास रेसलिंग बताता हूँ क्या होती है। ये ना एक बोर्ड होता है, सेंटर में दो प्लेयर्स होते हैं सेम वेट कैटेगरीज के। तो उन्होंने ना स्टिक दी जाती है, वो स्टिक पुल करनी होती है। बेस्ट ऑफ 3 होता है, जो बेस्ट ऑफ 3 में 2 पुल विन कर लेता है, वो फिर राउंड उसका होता है। अच्छा, वैसे रेसलर्स के लिए हमारे माइंड में इमेज होता है कि मोटे ताजे, लंबे चौड़े, आप में तो कोई भी इतना मोटा ताजा नहीं है। क्या असल में ये ना वेट कैटेगरीज के हिसाब से होता है ना। तो मैं 65 में खेलता हूँ, मैं 65 में खेलता हूँ, इसलिए मैं। ठीक है, तो आपने शुरू कैसे किया मैच रेसलिंग? अच्छा, शुरू मैंने स्टार्टिंग में मैं बॉडी बिल्डिंग करता था। अच्छा। बॉडी बिल्डिंग में मैं गुजरांवाला को कम्पीट वगैरह किया, तो सर मिले, फिर ये सारे हमारे कोच हैं। ये तो मतलब अब गेम आ जाती है इब्राहिम भाई पे। जी, इब्राहिम भाई, आपने कैसे, कोच आप भी पहले खेलते थे मैच रेसलिंग? जी, मैं पहले तो जुजित्सु, कबड्डी और दूसरी गेमें खेलता था। ये 9 साल पहले पाकिस्तान में आई है मास रेसलिंग। जो फुरकान खान साहब हैं, प्रेसिडेंट हमारे मुल्तान के, वो लेके आए पाकिस्तान में इसको। 9 साल पहले पाकिस्तान में इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं? 9 साल पहले इसका कोई नहीं। ये तो एक रशिया की सकाफती गेम है। अच्छा, अभी ये इंटरनेशनली एस्टैब्लिश हो रही है, पूरी एस्टैब्लिश हो रही है। तो आपने फुरकान साहब से सीखा? हाँ, नहीं, मैं 7 साल पहले ना एक इवेंट था लाहौर में हमारा, पंजाब यूनिवर्सिटी का, मैं वैसे ही गया था उधर। तो मैंने कम्पीट किया, तो फिर मुझे वहाँ से शौक पड़ा। फिर मैंने 6-7 साल पहले शुरू किया, उसके बाद फिर अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद मेडलिस्ट हूँ, 3-4 दफ़ा नेशनल गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, इंटरनेशनल मेडलिस्ट हूँ। उसके बाद मैंने फिर बच्चों को ट्रेन करना शुरू किया। मैंने अपना क्लब बनाया उधर गुजरांवाला में। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाहर जो बच्चे हैं कम्पीट कर रहे हैं और पाकिस्तान के लिए मेडल लेके आ रहे हैं। बहुत खूब। तलाल, आपने कैसे शुरू किया?
میں بیسیکلی شروع سے فٹ بال کھیلتا تھا اور ہمارا شروع سے خاندان میں مطلب ایک گیم کو ہاں جی اسپورٹس مین ہے سارے. تو میں کلب میں گیا استاد کے پاس, یہ کرتے تھے کشتی ریسلنگ. تو اس کے بعد یہاں ساتھ ہی ہمارے کلب فیلوز تھے, وہ ماس ریسلنگ کرتے تھے. پھر سر نے کہا کہ آہستہ آہستہ آپ وہ بھی کرو. اس کے ساتھ پھر میں نے ماس ریسلنگ شروع کی اور اس کے بعد میں نے نیشنل لیول پہ کھیلا, انٹرنیشنل لیول پہ پھر میڈل لیا, اور سلور ماشاءاللہ آپ اب میڈل لے کے پاکستان آئے. آپ نے فٹ بال کو پریفرنس نہیں دی, اس میں کبھی آپ نے کمپٹیشنز میں پارٹیسپیٹ نہیں کیا؟ فٹ بال پہ ہمارے نیشنل لیول پہ کمپٹیشنز نہیں ہوتے, وہ ہم سٹی لیول پہ کھیلے تھے بار, وہ اتنا لیکن پھر آپ کا زیادہ انٹرسٹ ادھر ڈیولپ ہو گیا. ابراہیم صاحب, آپ ان بچوں کو کھلاتے پلاتے کہیں, ان کا ویٹ مینٹین کرنے کے لیے بھی نظر رکھتے ہیں کہ چھپ کے بریانیاں نہ کھائیں, کوئی اس طرح کی چیزیں نہ کھائیں؟ طلال جب آیا تھا اس کا ویٹ 80 kg تھا, ابھی یہ باہر جب گیا تو اس کا 70 پہ اس کو کھلایا, ویٹ لوز کر کے 10 kg لوز کر کے. کیسے؟ 2-3 منتھ. تو 3 منتھ پراپر ڈائٹ پلان ہوتا ہے, مطلب ظلم کیا ہے آپ نے سیدھا. ڈائٹ اگر وہ چھپ کے لیٹ سپوز کچھ کھا کے وہ پتہ چل جاتا ہے, پھر اگر وہ چھپ کے بھی کھائے گا تو نہیں ویسے ہی پتہ چل جاتا ہے. ہر روز ہم نے ویٹ چیک کرنا ہوتا ہے, ہمارے پاس ویٹ مشین ہے, ہم نے ڈیلی چیک کرنا ہوتا ہے بچے کا ویٹ کتنا ہے. اچھا علی, مجھے یہ بتائیے گا اس اسپورٹ کو نا ذرا مزید سمجھائیں کہ اس میں کیا راؤنڈز ہوتے ہیں, کیسے اس کی پریکٹس ہوتی ہے. کھلاڑی ویٹ پہ تو آ جاتے ہیں آمنے سامنے, لیکن کتنی دیر تک جو ہے وہ مقابلہ چلتا ہے؟ یہ جو گیم ہے نا, اس کی پیچھے بیک اپ ہے نا, بڑی ٹریننگ ہوتی ہے, بڑی ٹف ٹریننگ ہوتی ہے. اگر راؤنڈ کی ہم بات کریں تو راؤنڈ تقریباً 5 سے 7 سیکنڈ کا ہوتا ہے, لیکن وہ 5 سے 7 سیکنڈ میں آپ نے فل باڈی کا نا آپ کا زور ہو جاتا ہے. یہ سنگل ہینڈلی نہیں, یہ دونوں ہینڈوں سے ہوتی ہے, دونوں ہاتھوں سے گرپ کر کے, دو آرم سے گرپ کرنی ہوتی ہے اسٹک کو, ٹھیک ہے, دونوں اپوننٹ نے گرپ کرنی ہوتی ہے, اور جو پل لے لے پھر وہ اور وہ سٹک کس چیز کی بنی ہوتی ہے؟ سٹک یہ لکڑی کی ہوتی ہے. اور اگر وہ ٹوٹ جائے؟ نہیں, ایسا کبھی ہوا نہیں. یہ ابھی لاسٹ ٹائم رشیا میں ہوا ہے, فرسٹ ٹائم ہوا ہے کہ سٹک ٹوٹ گیا, لیکن نارملی یہ ٹوٹتی نہیں. تو اس میں پھر وہ گیم کون جیتتا ہے, کس کے حصے میں آتی ہے؟ جب ٹوٹتی ہے تو دونوں طرف زور اس میں وہ دونوں طرف چلی جاتے ہیں, وہ دونوں کا فاؤل دے دیتے ہیں, یعنی دونوں کو پوائنٹ راؤنڈ. جی, دونوں. اس کی ٹریننگ کیا ہے ابراہیم صاحب, کیا کیا کرواتے ہیں آپ؟ اس کی ٹریننگ زیادہ تر جو ہے نا ڈیڈ لفٹ ہے, عام جو جم وغیرہ میں ہوتی ہے, اسکواٹس ہیں, اس کے بعد پش اپس ہیں, سٹ اپس ہیں. ٹانگوں کی زیادہ ایکسرسائز ہے اس میں, ٹانگوں کی, کمر کی, ظاہری بات ہے, بازوؤں کی, یہ پوری باڈی کی فل باڈی. اس کی ٹریننگ بہت ہارڈ ٹریننگ چاہیے, پھر اس کے بعد بندہ اس پہ سروائیو کر سکتا ہے. نہیں, میں سمجھ سکتا ہوں, اسکواٹ سے ایک دم آپ کا جب زور لگتا ہے نا تو باڈی آپ کی کھینچتی ہے, اور کمر کی مضبوطی بھی اس میں چاہیے ہوتی ہے. تو یار طلال, آپ تو بڑے ماشاءاللہ سے نا, یہ دو تو پھر بھی وہ پنجاب کے جٹ جوان جس کو کہتے ہیں نا, ٹھیک ہے, انہوں نے پھر ذکر بھی کشتی اور کبڈی کا کر دیا, لیکن آپ معصوم سے لگ رہے ہو. تو آپ کی ٹریننگ میں کتنی دفعہ مشکلات کی, اور کیا کیا ٹریننگ ہوتی ہے, کتنے کتنے گھنٹوں کی, کیا کرتے ہو؟ سٹارٹ میں تو بہت مشکل تھا سٹارٹنگ میں, اس کے بعد کوچ صاحب نے آہستہ آہستہ ٹریننگ لو لیول سے, مطلب تھوڑا تھوڑا ویٹ کر کے اسکواڈز میں, ڈیڈ لفٹ میں, پھر آہستہ آہستہ ہیوی ویٹ میں آتے ہیں, تو اس لیے ایزیلی آپ ٹریننگ کر لیتے ہیں. صحیح. اچھا علی, اگر لیٹ سپوز آپ کا ویٹ انکریز ہو گیا ہے, کیا آپ اس سے باہر والی کیٹیگری میں پھر پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں؟ لائک 65 ابو ہو گیا ہے تو پھر آپ 70 کیٹیگری میں پارٹیسپیٹ کریں گے؟ جی بالکل, 65 سے اگر آپ کا 100 گرام بھی اوپر چلا گیا نا تو آپ 70 میں کھیل لیں گے. اور اگر سامنے والا بندہ آپ سے زیادہ ویٹ کا, زیادہ طاقتور نکلا ہے, پھر تو وہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے, بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے پھر اسے پل کرنا. نارملی یہی ہوتا ہے کہ اپ ٹو 65 تک ہم مینٹین کر لیتے ہیں. اور آپ کے پاس چوائسز ہوتی ہیں اپنے اوپوننٹ کا, آپ کوئی ڈیسیجن لے سکیں کہ میرے جو اوپوننٹ بندہ ہے اس کا یہ ویٹ ہونا چاہیے؟ نہیں, یہ ڈیسیجن نہیں لے سکتے. یہ آپ نے پہلے سٹارٹ سے اپنا مائنڈ سیٹ کرنا ہے کہ میں کس ویٹ میں صحیح, مطلب کون سے ویٹ میں صحیح کھیل سکتا ہوں, اور اس کے اکارڈنگ آپ نے ٹریننگ کرنا ہے. جی, اس کے اکارڈنگ ٹریننگ آپ کی, اور ڈائٹ پلان سارا کچھ اس کے اکارڈنگ. یعنی آپ اگر لیٹ سپوز ابھی آپ 65 میں کھیل رہے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ میں شاید انڈر 60 کے ساتھ کمپیٹ کر سکتا ہوں, پھر آپ کو 60 سے کم کرنا ہے. جی 60 سے کم, وہ پھر میں ابھی سے سٹارٹ کر دوں گا نا ڈائٹ وغیرہ کمپٹیشن کے حساب سے, کہ 3 ماہ پہلے. اور کمپٹیشن سے کتنا عرصہ پہلے آپ سٹارٹ کرتے ہیں؟ 3 ماہ پہلے ڈائٹ سٹارٹ کر دیتے ہیں, 3 ماہ میں ایڈجسٹ ہو جاتا ہے, اور مطلوبہ آپ کو ریزلٹس مل جاتے ہیں. جی بالکل, ٹھیک ہے. سو ابراہیم صاحب, کیا دیکھ رہے ہیں اس گیم کا فیوچر؟ جی الحمدللہ اس کا بہت برائٹ فیوچر ہے. ابھی نیکسٹ ہمارے پاکستان میں اس کا ورلڈ کپ آرگنائز ہو رہا ہے انشاءاللہ. کیا بات ہے, اس سال آپ لوگوں کی فیڈریشن ہے پراپر؟ فیڈریشن ہے پراپر, اور یہ فیڈریشن اب کروا رہی ہے. جی فیڈریشن کب تک ایکسپیکٹڈ ہے یہ؟ اسی سال میں انشاءاللہ. اور کون کون سے ممالک پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں؟ ممالک ہمارا جو ورلڈ کپ ہو رہا ہے اس میں تقریباً 15 سے 20 ممالک تو انٹری ان کی ہو چکی ہے.
एंट्री हो चुकी है। हाँ जी, वो इंशाल्लाह अभी जो नेक्स्ट हमारा जो इवेंट है ना, जो हमने अभी खेलने जाना है, वो मंगोलिया में जून में। मंगोलिया, हाँ जी, तो उसमें इंशाल्लाह हमने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना। और अच्छा, आप दोनों मुझे बल्कि ये भी बताइएगा कि इंटरनेशनल एक्सपीरियंस कैसा था, उनके कोचेस कैसे हैं, वो क्या गेम, कितनी तवज्जो दे रहे हैं इस गेम को, क्या क्या टेक्निक्स वो यूज़ कर रहे हैं? कोचेज़ का अगर हिसाब लगाया जाए, कोचेज़ तो ठीक होते हैं सारे, जारी बात है, हर उस्ताद की ये होते हैं। लेकिन अगर ट्रेनिंग लेवल की बात करें ना, ट्रेनिंग लेवल उनका हमसे बड़ा हाई है। जैसा कि डेड लिफ्ट, अगर मैं 65 वेट में, मेरा अगर डेड लिफ्ट हाईली 190 kg है ना, तो मेरे वेट का बंदा जो है 250 kg का लगा रहा है डेड लिफ्ट। मतलब कि उसकी रीज़न एक ये है कि उनकी बड़ी कदीम गेम है ये, तकरीबन 400-500 साल से वो खेल रहे हैं। नहीं, उनकी फिजिकल स्ट्रेंथ इतनी कैसे बनती है कि वो अपने से 2-3 गुना वो इसलिए बनती है कि हम अभी आगे 7 साल हुए हैं हमारे इधर आए हुए, और वो बचपन से खेल रहे हैं। अभी लास्ट टाइम उन्होंने रशिया में अपना नेशनल इवेंट करवाया है अंडर 12 का। अंडर 12 का करवाया, तो मतलब जो एक बंदा 5-7 साल से मतलब एज से ट्रेनिंग स्टार्ट की हुई है, और वो 20 साल में तो वो जारी बात है। और आपने किस एज में स्टार्ट किया? मैंने तो अभी 3 साल हुए हैं यार, फिर लेकिन भी मैं 3 साल में आपने माशाल्लाह अच्छा टारगेट अचीव किया। इब्राहिम साहब, आप हर कंपटीशन में साथ जाते हैं बैकअप करने के लिए और दूसरे बंदे की वीकनेसेस बताने के लिए कि आपने इसके साथ कैसे? रशिया में गया था, उसके बाद अभी मैं नहीं गया, अभी मैंने इधर ही इनको ट्रेन किया और ये खुद से गए हैं। तलाल, आपको हौसला रहता है अगर कोच साथ ना हो तो मैं खेल लूंगा, मैं कर लूंगा? जब हम प्लेटफॉर्म पे खेलते हैं, हमारे बैकअप पे एक कोच होता है। अच्छा। और जब मैं खेल रहा तो मेरे पीछे अली भाई थे। अच्छा। मतलब ये तब मेरे कोच, उधर ये मेरे सीनियर है मेरे, तो ये मेरे उधर उस टाइम कोच थे। और ये आपको क्या क्या चीज़ें बताते हैं, क्या क्या गाइड करते हैं? ये इसमें ज़्यादातर टेक्निक जो है वो रशियन, वो पुल, सबसे ज़्यादा पुल की स्पीड वगैरह हो, तो वो आप, मेरा ख्याल है ये तो इब्राहिम साहब डिसीजन हो जाता होगा पहले 1 से 1.5 सेकंड में। हाँ जी, एक जिसने जो है जल्दी पुल कर लिया। इसमें ग्रिप का बड़ा हिसाब है। अगर ग्रिप का सबसे ज़्यादा मैटर ही ग्रिप करती है, उसके लिए हम चूना इस्तेमाल करते हैं। चूना इस्तेमाल करते हैं, और ग्रिप जो है ना, ग्रिप ही सबसे ज़्यादा मैटर करती है कि किसकी ग्रिप सही है। और आप तीनों गुजरांवाला से हैं? हाँ जी, तीनों गुजरांवाला से। तो गुजरांवाला के अंदर नो डाउट पहलवानों का शहर, और बड़ा पाकिस्तान को उन्होंने नाम रोशन करके दिया है हर दौर में। मुझे ये बताएं कि गुजरांवाला के अंदर इस गेम में आपके कितने स्टूडेंट्स लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं? जब से अली आप जीत के आए हैं, जब से तलाल आप होकर आए हैं, तो आप लोगों के साथ? जी बिल्कुल ले रहे हैं। गुजरांवाला में हमने 2-3 इवेंट करवा भी दिए हुए हैं, डिवीजन लेवल पे, सिटी लेवल पे करवाया है। और सर हमारे जो हैं ये कोच भी हैं, डायरेक्टर स्पोर्ट्स हैं कॉलेज में, इन्होंने कॉलेज में भी, एपेक्स कॉलेज में अपना इवेंट करवाया। आप लोग अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में अपने कोच की प्रमोशन करते हैं कि नहीं करते? अच्छा सिखा रहे हैं आप लोग? जी बिल्कुल करते हैं। ज़बरदस्त। अच्छा, एक तो बात होगी आपकी ट्रेनिंग की भी होगी, खाने पीने की भी होगी। आप मुझे ज़रा ये बताएं कि आने वाले कॉम्पिटिशन्स कौन से? इब्राहिम साहब, आप इन लोगों को बताते होते कौन से कॉम्पिटिशन्स आ रहे हैं, या ये लोग खुद ही अपना नॉलेज इकट्ठा करते रहते हैं कि अभी हमने यहाँ पार्टिसिपेट करना है? नहीं, हमारा एक कैलेंडर ईयर होता है पूरे साल का ना, फेडरेशन इंटरनेशनल मास्टर रेसलिंग, हाँ जी, इंटरनेशनल मास्टर रेसलिंग फेडरेशन एक पूरे साल का हमें कैलेंडर इशू करता है। हम उस हिसाब से अपनी तैयारी करते हैं, और उस हिसाब से हम बाहर जाके। और आपके जो इंटरनेशनल इवेंट्स में जाने का जो डिसीजन होता है वो फेडरेशन का होता है? हाँ जी, हाँ जी, हमारा ट्रायल सिस्टम होता है पाकिस्तान में। मैं यही पूछने लगा था कि नेशनल लेवल पे हम लोग, नेशनल लेवल पे हम लोग जो नेशनल मेडलिस्ट होता है, गोल्ड मेडलिस्ट, वो ही बाहर जाता है। तो मतलब कि ये दोनों नेशनल गोल्ड मेडलिस्ट? जी जी, नेशनल, ऑब्वियसली। नाइस, माशाल्लाह। अच्छा, अब हम लोग इसकी जिक्र करते हैं कि कोई नया बच्चा आप लोगों के साथ शामिल होना चाहता है, इस्लामाबाद के अंदर, कराची के अंदर बैठे हुए, उसके पास क्या इस वक्त फैसिलिटी मौजूद है? कैसे ज्वाइन कर सकते हैं? हमारे पास इस्लामाबाद में भी पूरी बॉडी बैठी हुई है, कराची में पूरी बॉडी बैठी हुई है, जो करवा रही हैं हमारी तरह वो करवा रहे हैं साथ। ठीक है। और इसको, ये ऐसी गेम है कि इसको कोई भी ज्वाइन कर सकता है, 3 साल में वो बन जाएगा मैस्टर रेसलर। जी, नजम बन जाएगा। ये बंदे पे भी डिपेंड करता है, उसके अंदर जुनून किस लेवल का, पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने का, क्योंकि नो डाउट ये बहुत बड़ी अहमियत की बात होती है। हम तो वैसे कह रहे हैं, ये जो आप लोगों ने कोट्स पहने हुए हैं, ठीक है, ये बड़ी डिजर्विंग पोजीशन है, नो डाउट। थैंक यू सो मच इब्राहिम साहब, बहुत शुक्रिया। तलाल, बहुत शुक्रिया। अली, आप लोगों के आने का विश यू गाइस बेस्ट ऑफ लक। आप लोग इसी तरीके से पाकिस्तान का नाम इंशाल्लाह मजीद रोशन करते रहें। ख़वातीन और हज़रात, ये हमारे पाकिस्तान के नौजवान हैं जो पाकिस्तान का नाम दुनिया भर में रोशन कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में ऐसी पावर मौजूद है कि नई चीज़ों की एक्सप्लोरेशन पे भी निकलता है, और फिर जब उनको रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग डिफरेंट इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर जाते हैं तो पाकिस्तान का झंडा लहरा कर ही वापस आते हैं। एक ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे और बहुत ही इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशन
बोन मैरो ट्रांसप्लांट के हवाले से इसको समझने की लेकिन कोशिश बच्चों की करेंगे। तरबियत की पहले बात करेंगे, फिर बोन मैरो से मुतालिक बात करेंगे। ठीक हो गया, तो बच्चों की तरबियत के हवाले से हम लोग बात करेंगे। ब्रेक हमारे साथ रहें। गुफ्तगू सियासी हो या गैर सियासी, बात हो कौमी मफाद की या रियासती इस्तेहकाम की, मौजू मईशत हो या सियाहत व सकाफत, या हो खेल का मैदान, खैर की आवाज उठनी चाहिए मिंबर व महराब से। एक दूसरे को मुखातिब करना होगा अदब और आदाब से। कैसे होंगे हल अवामी मसाइल, क्या होना चाहिए मीडिया का किरदार। देखिए चौथा सुतून जुमा, हफ्ता और इतवार, सिर्फ PTV न्यूज पर। यकम मार्च 1990 को भारतीय फौज ने श्रीनगर में जकूरा क्रॉसिंग और टैंकपुरा में 50 से जायद शहरियों को शहीद कर दिया। 33 साल बाद भी जकूरा और टैंकपुरा कत्लेआम के मुतासरीन इंसाफ के मुंतजिर हैं। जकूरा और टैंकपुरा में खेली गई खून की होली ने भारतीय फौजियों के सफाक चेहरे बेनकाब कर दिए। भारतीय फौज 1989 से लेकर अब तक मकबूजा जम्मू कश्मीर में मुतअद्दिद कत्लेआम कर चुकी है। अक़वाम मुत्तहिदा के जंगी जराइम का ट्रिब्यूनल कश्मीरियों के कत्लेआम में मुलव्विस भारतीय फौजियों के खिलाफ कार्रवाई करे। वेलकम बैक टू सुबह पाकिस्तान। एक ऐसी बीमारी जिसका हिंट नजम ने ब्रेक से पहले दिया था, तो मैंने सोचा अब नजम ने कहा है तो क्यों ना नजम की बात मानी जाए और सबसे पहले थैलेसीमिया पे बात की जाए, क्योंकि थैलेसीमिया एक बड़ी ख़तरनाक और सीरियस बीमारी है। ख़तरनाक इसलिए कि आपको सारी ज़िंदगी ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत पड़ती है। आपका जिस्म खून नहीं बना रहा होता, आपको ताज़ा खून की ज़रूरत रहती है। और छोटे बच्चों के लिए स्पेशली ये अमल बड़ा तकलीफ दे होता है कि आपको बार बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत पड़ रही है। और आपके पेरेंट्स में से अगर कोई एक कैरियर है थैलेसीमिया का, तो अल्टीमेट सी बात है कि बच्चे में भी मसाइल हो। इसलिए कज़न मैरिजेस को डिस्करेज किया जाता है, या उससे पहले कहा जाता है कि कम से कम आपको टेस्ट ज़रूर करवाने चाहिए ताकि आपके बच्चे सफ़र ना करें, या वो बच्चे जो अभी दुनिया में आने हैं उनके लिए मसाइल पैदा ना हो। तो थैलेसीमिया क्योंकि इसमें माइनर और मेजर दो कैटेगरीज होती हैं। माइनर में आपको ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन मेजर जो है वो बहुत सीरियस कंसर्न की बात है, आपको सारी ज़िंदगी इलाज आपका चलता रहता है। और फिर एक ऐसा वक्त भी आता है कि जब आपको सोचें आप कितना आप अपने कॉन्टेक्ट चूज़ करके कितने लोगों से आप ब्लड ले सकते हैं। समटाइम्स आपको ख़रीदना पड़ता है, फिर उसकी स्क्रीनिंग जो है ब्लड की जो आपको लग रहा है वो एक बड़ा मुश्किल लेकिन ज़रूरी मरहला होता है, जो कि अगर स्किप हो जाए खुदा ना खास्ता तो फिर आप कई बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। तो आज हम इस पे बड़ी डिटेल से डिस्कशन करेंगे। और इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से ये अपील है कि आप लोगों से अगर कोई खून मांगे तो प्लीज़ खून दे दिया करें, क्योंकि ये शेयर लाइफ सेव लाइफ के कॉन्सेप्ट पे इस चीज़ को रखा करें। मतलब आप उन बच्चों के बारे में सोचें ना जिनको जिंदा रहने के लिए खून चाहिए, ठीक है, तो फिर आपको उनके दर्द का एहसास हो गया। उन माँ बाप से मिलने जो जिनके बच्चों को ये थैलेसीमिया है और वो हर महीने खून की बोतलों के लिए घूम फिर रहे होते हैं, और इसका वाहिद इलाज है बोन मैरो ट्रांसप्लांट। दुनिया भर में ये हो रहा है, पाकिस्तान में इसके हवाले से क्या चल रहा है, कहाँ कहाँ पर हो रहा है, इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर कामरान महबूब साहब, मेडिकल एंड बोन मैरो ट्रांसप्लांट एक्सपर्ट। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। कैसी मिजाज है आपके? मैं बिल्कुल ठीक। सर सबसे पहले तो ये समझाइएगा कि पाकिस्तान में थैलेसीमिया के हवाले से हम लोग किस स्टेज पर मौजूद हैं? थैलेसीमिया जैसे कि आपने फरमाया एक ऐसी बीमारी है जिसमें
پیدائشی طور پہ بچے میں صلاحیت نہیں ہوتی کہ وہ خون بنا سکے، اور 6 مہینے کی عمر سے ہی اس کو ہر مہینے تقریباً خون لگوانا پڑتا ہے۔ دنیا میں جو علاقے جہاں پہ یہ بیماری زیادہ پائی جاتی ہے اس میں ساؤتھ ایسٹ ایشیا بھی شامل ہے، ساؤتھ ایشیا جہاں پہ ہم رہتے ہیں، اس کے علاوہ میڈیٹرینین کے علاقے ہیں اور کچھ افریقن کنٹریز ہیں، وہاں پہ یہ تھیلیسیمیا زیادہ پایا جاتا ہے۔ لیکن اب کیونکہ دنیا اب ایک گلوبل ورلڈ بن چکی ہے تو اتنی مائگریشن ہو چکی ہے کہ یہ جو ویسٹرن کنٹریز میں بھی کافی زیادہ لوگ ہیں جو ریلیکویٹ ہو چکے ہیں جن کو تھیلیسیمیا ہے۔ تو پاکستان میں اس بیماری کی اویئرنیس ہے بھی اور نہیں بھی۔ اویئرنیس اس حد تک تو ہے کہ کافی ساری لوگ آگے آئے ہیں جنہوں نے مختلف این جی اوز بنائی ہیں اور وہ ان بچوں کے لیے بلڈ ٹرانسفیوژن کا بندوبست کرتے ہیں، لیکن نہیں، میں اس لیے کہوں گا کہ ایک جنرل اویئرنیس ہونی چاہیے کہ یہ بیماری پریونٹیبل ہے، اس سے بچاؤ ممکن ہے۔ اس کا بنیادی علاج جو ہے وہ یہی ہے کہ آپ اس سے بچیں۔ جو میڈیٹرینین ایریا جو ہے جہاں پہ یہ تھیلیسیمیا پایا جاتا تھا، تو میڈیٹرینین کا ایک پورشن آپ کو معلوم ہے اوپر یورپ کا ہے، جہاں اٹلی اور اسپین اور گریس اور یہ کنٹریز ہیں، تو اٹیلینس آر کنسیڈرڈ ٹو بی ماسٹرز آف ٹریٹنگ تھیلیسیمیا۔ انہوں نے اٹلی سے ختم کر دیا تھیلیسیمیا، اور وہ دوسرے ملکوں میں جا کے تھیلیسیمیا کا علاج کرتے ہیں، ان کو وہاں مریض کوئی نہیں ملتا۔ تو پاکستان میں صورتحال یہ ہے کہ ہمارے پاس ڈیزیز برڈن بہت زیادہ ہے۔ ہر سال تقریباً 5 سے 10 ہزار بچے تھیلیسیمیا میجر کے پیدا ہوتے ہیں، اور کوئی بہت ایگزیکٹ ڈیٹا تو اویلیبل نہیں ہے، لیکن رفلی اندازہ 1 لاکھ بچے ایسے ہیں جن کو ہر مہینے خون چاہیے ہوتا ہے۔ اٹس اے لاٹ آف برڈن بلڈ ڈونرز کے اوپر بھی اور اس سسٹم کے اوپر بھی جس کے تحت آپ ان کو بلڈ پرووائڈ کرتے ہیں، اور نتیجہ اس کا پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ جتنا بلڈ ٹرانسفیوز ہونا چاہیے اتنا نہیں ہوتا، اور زیادہ تر بچے انڈر ٹرانسفیوز ہوتے ہیں، اور پھر اس کے آگے مزید دیگر بیماریاں بھی پیدا ہوتی ہیں، دیگر مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں اس کی کمی کی وجہ سے۔ سر، بون میرو ٹرانسپلانٹ کیا اب پاکستان میں ہو رہا ہے؟ کن کن جگہوں پہ ہو رہا ہے اور کتنے لوگ افورڈ کر سکتے ہیں؟ اس کی افورڈیبلٹی سے متعلق بتائیں۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ سمجھنے کی ہے کہ بون میرو ٹرانسپلانٹ تھیلیسیمیا کا حل نہیں ہے۔ تھیلیسیمیا کی بنیادی طور پہ آپ علاج کو 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ ایک تو جیسے میں نے کہا پریونشن کے بھی 2 حصے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ ایسے لوگوں کی جو کیریئر ہیں یا مائنر ہیں ان کی آپس میں شادی نہ ہو، اور بیفور میرج وہ بلڈ ٹیسٹ کرایا جائے۔ اس کے اپنے مسائل ہیں، اس کے متعلق کچھ لیجسلیشن بھی پاس ہوئی ہے، لیکن اس کے اپنے ایشوز ہیں، ہم لوگ آپس میں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر پریگننسی ہو جاتی ہے ایسے لوگوں کو جو کہ میاں بیوی دونوں تھیلیسیمیا مائنر ہیں، اور اس میں اس بات کا امکان ہے کہ بچے کو تھیلیسیمیا میجر ہو، تو 3 مہینے کے حمل سے پہلے جو ہے نا بلڈ ٹیسٹ ایک CVS ٹیسٹ کراتے ہیں، اس کو کروایا جاتا ہے، اور اس سے آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ جو بچہ پیدا ہونے والا ہے اس کو تھیلیسیمیا میجر ہے کہ نہیں، اور اس میں اس کے آپ اس کو ابورٹ کروا سکتے ہیں۔ فتوے بھی اس میں ہیں کہ ایسے بچے 3 مہینے سے پہلے ابورشن کرایا جا سکتا ہے۔ تو یہ تو 2 ایسپیکٹ تو یہ ہیں پریونشن کے۔ ایک تو آپ ایسے لوگوں کی شادی نہ ہو جو اگر ابورشن کی طرف نہیں جاتے تو کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ جی، اگر ابورشن کی طرف نہیں جاتے تو کوئی اور آپشن نہیں، پھر تو وہ بچہ پیدا ہوگا، اس کو تھیلیسیمیا میجر ہوگا، اس کو 6 مہینے سے بلڈ لگے گا۔ دوسرا جو علاج کا طریقہ ہے پریونشن کے بعد، وہ وہی ہے جو اتنے سالوں سے چلا آ رہا ہے کہ آپ ان کو ٹرانسفیوز کرتے رہیں، لیکن وہ ٹرانسفیوژن از ہاف آف دی سولوشن۔ ادر ہاف ہے اس کے، اس ٹرانسفیوژن کے نتیجے میں جو آئرن ہے، جو فولاد ہے، وہ خون میں اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ دیٹ از دا مین پرابلم، وہ سارے آرگنس کو ڈیمیج وہ کرتا ہے۔ تو ٹرانسفیوژن صرف ٹرانسفیوز کر دینا کافی نہیں ہے، جب تک آپ اس آئرن کو نکالنے کا، اس فولاد کو باڈی سے نکالنے کے لیے کوئی بندوبست نہ کریں۔ اس کے لیے دوائیاں ملتی ہیں، اگین دا پرابلم از کہ دے آر ویری ایکسپینسو، اور بہت تھوڑے بچے ایسے ہیں تھیلیسیمیا کے جو اس کو افورڈ کر سکتے ہیں۔ تو ایون اگر آپ ان کو بلڈ ٹرانسفیوز بھی کر دیں، آپٹیملی ٹرانسفیوز کر دیں، اور آئرن نہ نکال سکیں، تب بھی ان کے ٹارگٹ آرگنس ہارٹ اور لیور ڈیمیج ہو جاتے ہیں۔
تو یہ سیکنڈ ٹریٹمنٹ ہے جو زیادہ تر بچوں کو مل رہا ہے، ٹرانسفیوژن اینڈ تو آئرن مطلب آج دن تک ڈاکٹر صاحب ایک عام آدمی کو صرف اتنا ہی پتا تھا میرے جیسے کو کہ صرف آپ بلڈ دیں گے اور ان بچوں کی زندگی بچ سکتی ہے، لیکن اس کے اوپر بھی یہ ہے کہ بلڈ لینے سے آئرن کی زیادہ ہونے کی وجہ سے ایفیشنسی آپ کو اس کو نکالنا بھی پڑتا ہے. بالکل، جیسے آپ نے کہا کہ بلڈ تو پھر بھی مل جاتا ہے، زیادہ تر این جی اوز جو ہیں وہ ان کا ایمفیسس ہی بلڈ پرووائڈ کرنے پہ ہے، لیکن وہ جو ایکولی امپورٹنٹ پارٹ ہے اف ناٹ مور امپورٹنٹ دین ٹرانسفیوژن کہ آئرن کو نکالنے والی دوائیوں کو مہیا کرنا اور ان کو روزانہ ساری زندگی وہ بچوں کو جو 6 مہینے کا بچہ ہے اس کو انجیکشن لگنے یا گولیاں دینی وہ امپورٹنٹ ہے، اور وہ ایک بہت بڑا کاز ہے کارڈیک ڈیمیج کا، ہارٹ ڈیمیج کا اور لیور ڈیمیج کا، جو کہ مین کازز ہیں. یہی 2 آرگن ہیں جو آگے چل کے پرابلم کرتے ہیں جن سے ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے. اور ڈاکٹر صاحب تیسرا علاج کیا؟ اور تیسرا علاج یہ ہے کہ آپ تھیلیسیمیا کو جڑ سے ختم کر دیں بچے میں، کیوریٹو ٹریٹمنٹ. اس میں پھر 2 آپشنز آپ کے پاس ہوتے ہیں. ایک تو اسٹیبلش اسٹینڈرڈ ہے، دیٹ از بون میرو ٹرانسپلانٹ. ٹھیک ہے. بون میرو ٹرانسپلانٹ کون لوگ کرا سکتے ہیں بون میرو ٹرانسپلانٹ؟ بون میرو ٹرانسپلانٹ میں کون سے لوگ کرا سکتے ہیں؟ کون لوگ ایلیجبل ہیں؟ دیکھیں بون میرو ٹرانسپلانٹ پہلے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ تھوڑا سا پیچیدہ علاج ہے. جی بتائیں. اور اس کے اندر جس مریض کا آپ بون میرو ٹرانسپلانٹ کر رہے ہیں اس کی ایک فٹنس چاہیے ہوتی ہے آپ کو. ٹھیک ہے. تو یہ بچے جتنی کم عمر کے ہوں اور ٹرانسپلانٹ ان کا کیا جائے تو وہ زیادہ کامیاب ہوتا ہے. 8-10 سال سے زیادہ بچے کی اگر عمر ہو جائے تو اس کے ٹارگٹ آرگن اتنے ڈیمیج ہو چکے ہوتے ہیں کہ وہ ٹرانسپلانٹ کے قابل نہیں رہتا. تو آئیڈیلی 3-4 سال کی عمر تک کے بچوں کا ٹرانسپلانٹ کرا لینا چاہیے. ٹھیک ہے. اور ٹرانسپلانٹ کے لیے آپ کو ایک ڈونر چاہیے ہوتا ہے جس کے اندر ہیلدی خون بن رہا ہوں. وہ ہمارے ہاں کیونکہ کوئی رجسٹری نہیں ہے اس طرح کی جہاں والنٹیئر ڈونرز رجسٹرڈ ہوں، تو عموماً یہ ٹرانسپلانٹ بہن بھائیوں سے ہی میچ کرا کے دیا جاتا ہے. وہ ایک خون کا ٹیسٹ ہوتا ہے جس کو ہم HLA ٹیسٹ کہتے ہیں، جس کے ذریعے آپ مریض کے بہن یا بھائی کو جس کو خود تھیلیسیمیا میجر نہ ہو، مائنر ہو تو کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، لیکن تھیلیسیمیا میجر نہیں ہونا چاہیے. یعنی مائنر والا ڈونر ہو سکتا ہے. ہاں ٹھیک ہے. تو مائنر کیونکہ پھر پیشنٹ مائنر ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو مائنر ہو جائے گا تو بلڈ ٹرانسفیوژن کی ریکوائرمنٹ نہیں رہے گی، وہ ویسے ہی ہوگا جیسے اس کے پیرنٹس ہیں. بالکل. تھوڑا سا ہیموگلوبن کم ہوتا ہے مائنر کا، بٹ دے آر پریکٹیکلی فائن. ان کو کیا سال میں ایک دفعہ بھی ضرورت نہیں پڑتی؟ نہیں ان کو نہیں، ساری زندگی ضرورت نہیں پڑتی. they can function normally as a normal person except for certain extreme conditions. جہاں آپ اگر فوج میں آپ ہیں، آپ ان کو 21,000 فیٹ پہ بھیج دیں سیاچن پہ تو شاید ان کو پرابلم ہوگی وہاں پہ، لیکن ادروائز دے آر لائک اسٹمیٹک پیشنٹس. کئیوں کو پتہ بھی نہیں لگتا، ساری زندگی گزار دیتے ہیں وہ ان کو. اور اگر سر فیملی میں کسی کا بون میرو میچ نہیں ہوا پھر کیا آپشن ہے؟ اس کے لیے پھر آپ کو ڈونر رجسٹری چاہیے. ڈونر رجسٹری ہمارے یہاں ایگزسٹ نہیں کرتی پاکستان میں. ویسٹرن کنٹریز میں، امریکہ میں، یورپ میں والنٹیئر ڈونرز ہوتے ہیں. کیونکہ بہن یا بھائی سے میچ ہونے کے جو چانسز ہوتے ہیں وہ 1:4 ہوتے ہیں، جبکہ ٹوٹلی ایک انریلیٹڈ غیر آدمی سے آپ اگر میچ کریں تو 1:100,000 ہوتے ہیں. تو آپ 1 لاکھ آدمی کا ٹیسٹ کریں گے تو 1 میچ کرے گا، لیکن اگر آپ کے پاس 25 لاکھ ڈونر ہیں تو 25 میچ کر ہی آئیں گے. اگر کمپیوٹر میں فیڈ ہوئے ہیں وہ تو آپ اپنے پیشنٹ کا فیڈ کریں، آپ کو 25. تو وی ڈونٹ ہیو دیٹ رجسٹری. اگر وہ رجسٹری کہاں پہ علاج اویلیبل ہے اور اس کی کاسٹ کتنی آتی ہے؟ دیکھیں بون میرو ٹرانسپلانٹ جو ہے وہ پاکستان میں اویلیبل ہے، لیکن بہت تھوڑے سے ہسپتال ہیں جہاں پہ یہ ہو رہا ہے. کراچی میں 2 سینٹر ہیں، 4-5 سینٹر پنڈی اسلام آباد میں ہیں، لاہور میں 1-2 سینٹرز ہیں جو کہ کر رہے ہیں. جو کاسٹ کیا آتی ہے ڈاکٹر صاحب؟ پبلک سیکٹر میں اس وقت 3 جگہ یہ تھیلیسیمیا کا ٹرانسپلانٹ ہو رہا ہے. ایک پمس میں ہوتا ہے، ایک گمبٹ میں ایک انسٹیٹیوٹ ہے وہاں پہ ہو رہا ہے، اور لاہور میں بھی ایک جگہ چلڈرن ہاسپٹل ہے وہاں پہ ہو رہا ہے. وہ تو ٹوٹلی فری ہوتا ہے کیونکہ وہ گورنمنٹ ہاسپٹل ہیں، لیکن ان کی کیپیسٹی بہت تھوڑی ہے، وہ بہت تھوڑے سے ٹرانسپلانٹ کر سکتے ہیں. جو پرائیویٹ سیکٹر، جو پرائیویٹ ہاسپٹل ہیں، بڑے بڑے ہسپتال ہیں، وہاں پہ آپ کو تقریباً 35 سے 40 لاکھ روپے ٹرانسپلانٹ پہ کاسٹ آتی ہے. 35 سے 40 لاکھ روپے، اور یہ پبلک سیکٹر میں فری ہوتا ہے، جو گورنمنٹ کی طرف سے بالکل فری ہے. آپ سوچیں کہ یہ ساری کاسٹ گورنمنٹ برداشت کرے. لیکن وہ فری کا جو میں نے آپ کو بتایا نا، ایشو یہ ہے کہ وہ بہت تھوڑے ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں.
20-25 ٹرانسپلانٹ سال کے، تو اس میں پیشنٹ آپ کے پاس ہیں 1 لاکھ جو ڈپینڈنٹ ہیں ٹرانسفیوژن پہ، تو باری نہیں آتی. فار ایگزامپل اگر آپ سال میں 100 ٹرانسپلانٹ بھی کرتے ہوں تو آپ 10 سال میں 1000 ٹرانسپلانٹ ہی کر سکیں گے. تو مطلب ڈائریکٹری پہلے کمپلیٹ ہونے کی ضرورت ہے نا، تاکہ آپ کی وہ ایک ڈائریکٹری کمپلیٹ ہوتی رہے تو آپ کو پتہ لگتا رہے کہ آپ کے پاس یہ لوگ موجود ہیں. میچنگ اور ڈونر. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے ذکر کیا تھا کہ بون میرو کمپلیٹ علاج نہیں ہے. بون میرو کمپلیٹ علاج ہے، کمپلیٹ ہے بالکل. بون میرو ٹرانسپلانٹ کے بعد جو بچہ جو ہے وہ بالکل ویسا ہو جائے گا جیسا کہ ڈونر تھا. اگر ڈونر کمپلیٹلی نارمل تھا تو بچہ بالکل. اس میں کمپلیکشنز ہیں کچھ؟ تھیلیسیمیا میں جو سکسیس ریٹ ہے ٹرانسپلانٹ کا وہ تقریباً 80 to 90%. اور یہ 10% کیا لاس ہے؟ 10% آپ سمجھیں کہ مورٹیلٹی ہے، 5 to 10% مورٹیلٹی ہے. اور 5 to 10% ایسے ہوتے ہیں بچے جن کا ٹرانسپلانٹ فیلئر، آپ اس طرح سے کہتے ہیں کہ تھیلیسیمیا ان کا برقرار رہتا ہے، ٹھیک نہیں ہو پاتا، گراف ریجیکشن ہو جاتی ہے. اٹس جسٹ لائک پوٹنگ ان سیڈس. تو آپ نے بیج لگایا اور وہ نہیں ہوگا، اگر وہ نہیں اگتا تو پرائمری گراف فیلئر ہو جاتا ہے، تو بچے کو تھیلیسیمیا ہی رہتا ہے. وہ ساری کوشش کے باوجود وہ نہیں ہوتا. اور جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے سر، ان کے لیے کیا این جی اوز کرواتی ہیں، یہ کاسٹ بیئر کرتی ہیں این جی اوز؟ اس کے اندر جو جہاں پہ میں کام کرتا ہوں، پاکستان تھیلیسیمیا ویلفیئر سوسائٹی ہے، یہ ایک این جی او ہے جو 91 سے کام کر رہی ہے. بیسیکلی یہ باقی این جی اوز کی طرح سے بلڈ ٹرانسفیوژن سروسز پرووائڈ کرتی تھی. پھر دین دے فیلٹ کہ وی شوڈ موو اہیڈ اور ہم جو ہے اس کی کیوریٹو ٹریٹمنٹ آپشن بون میرو ٹرانسپلانٹ کی طرف جائیں. تو پچھلے 1 سال سے یہاں پہ ہم نے بون میرو ٹرانسپلانٹ جو ہم آلموسٹ 50% کاسٹ لیس دین 20 lakhs میں ہم کر رہے ہیں اس وقت یہاں پہ، کیونکہ نو پروفٹ نو لاس پہ ہم اس کو کرتے ہیں. مین کاسٹ جو ہے اس کی میڈیسنس کی ہے، اگر وہ کاسٹ کم ہو جائے تو ہم اس کو اور بھی نیچے لا سکتے ہیں. اس میں پاکستان بیت المال بھی ہمارے ساتھ تعاون کر رہا ہے اور بچوں کی ہم فنڈنگ بھی کچھ ارینج کرتے ہیں. تو ابھی ریسنٹلی ہم نے اپنے تھیلیسیمیا میں بچے کی ٹرانسپلانٹ کیا ہے. شی از فائن ماشاء اللہ. سیرش نام ہے. سر میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ ان لوگوں کو رستہ دکھائیں جو اس وقت اس مجبوری کا شکار ہیں کہ کہاں سے وہ رابطہ کریں، کیسے اپنے بچوں کا علاج ایک انیشیل پروسیس میں تو لائیں. ہاں، یہ پاکستان تھیلیسیمیا ویلفیئر سوسائٹی ہے راولپنڈی میں. یہ راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی کے ایگزیکٹلی اپوزٹ ہمارا بلڈنگ ہے، اور وہاں پہ ایک پاتھ ویل ہم نے انسٹیٹیوٹ بنایا ہے جو کہ ناٹ اونلی تھیلیسیمیا بلکہ بلڈ ڈیزیز کے لیے بنایا ہے. تو وہ ساری اس کو کور کرے گا. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جو اس کو ہیڈ کر رہے ہیں ڈاکٹر پرویز احمد ہیڈ کر رہے ہیں، ہی از دا موسٹ ایکسپیرینس ٹرانسپلانٹر ان پاکستان. ماشاءاللہ. تو میرا بھی اپنا تقریباً 15-18 سال کا تجربہ ہے اسی بون میرو ٹرانسپلانٹ کی فیلڈ میں. تو ہمارے پاس ایکسپرٹیز ساری ہے، اور ہم نے جو وہاں پہ سسٹم ڈیولپ کیے ہیں وہ کافی اچھے ہیں. ٹاپ آف دی لائن تو آپ نہیں کہہ سکتے کیونکہ ہمارے پاس فائنینشیل کنسٹرینٹس کی وجہ سے، لیکن جتنے ریکوائرڈ جو اسٹینڈرڈس ہیں وہ ہم سارے میٹ کرتے ہیں. جو کیونکہ ان بچوں کے لیے آپ کو خاص ہیپا فلٹرڈ روم چاہیے ہوتے ہیں اور اس طرح کی. تو وہ بون میرو ٹرانسپلانٹ از دا اونلی کیوریٹو جو اویلیبل ہے. دوسرا ایک جین تھراپی ہے لیکن وہ بھی ایکسپیریمنٹل ہے، وہ اٹ ول ٹیک ٹائم ٹو کم. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر کامران فار کمنگ. بہت اچھا لگا بات کر کے، اینڈ آئی ہوپ کہ جو ماں باپ اس سے مشکلات کا شکار ہیں اللہ پاک ان کی مشکل جلد از جلد آسان کریں. اور اب ذرا شفٹ ہوتے ہیں جو سلمہ نے ذکر کیا تھا ٹاپک بچوں کی تربیت کے حوالے سے. ایک چھوٹا سا بریک ہمارے ساتھ فرینڈ. توانائی اور بچت پاکستان کی ضرورت. میری پرائرٹی جو ہے وہ میری اولاد ہے. آج زاویار صاحب رہیں گے اپنی نانی کے پاس اور میں آیت کو جہاں جہاں وہ کہے گی وہاں لے کے جاؤں.
पहली जो लोकेशन हमने मार्क की थी वो था सफारी ज़ू। वादे के मुताबिक अब मैं उसको मॉल लेकर गई। बेटियां जो होती हैं ना वो बहुत प्यारी होती हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। आज पूरे प्रोग्राम में हमने बच्चों की तालीम, बच्चों की तरबियत की बात की, बच्चों की बीमारियों की बात की, लेकिन एग्जैक्टली बच्चों की सेहत की भी बात की। इस सब के साथ साथ बहुत ज़रूरी है कि बच्चों को पेरेंट्स ने ट्रीट कैसे करना है उस पर भी बात करें। पेरेंटिंग बहुत ज़रूरी सब्जेक्ट है, एक ऐसी चीज़ है जो मेरा ख्याल है हर माँ बाप को सीखने की ज़रूरत है। हमसे पिछली जनरेशन्स में जो भी माँ बाप होते थे वो चाहते थे कि उनका बच्चा उनकी फ़ोटोकॉपी हो, जैसे वो है उनका बच्चा वैसा होना चाहिए। वो कहते थे हम ऐसे हैं तो हमारे बच्चे ने भी ऐसे होना है, हम जिस तरह रहते हैं हमारा बच्चा वैसे रहे, हम जैसे बात करते हैं, हम जैसे खाते हैं, हम जिस तरह के कपड़े पहनते हैं, हमारा बच्चा वो सारी चीज़ें बिल्कुल कॉपी करे, जबकि ऐसा पॉसिबल नहीं है। टेक्नोलॉजी ने तरक्की की, दुनिया ने तरक्की की, तालीम और तरबियत के अंदाज़ मयार बदलते गए, तो आज का जो हमारा बच्चा है, जो किड्स जो आजकल आपके घरों में मौजूद हैं, उनकी रिक्वायरमेंट्स मुख्तलिफ हैं, उनका टेक्नोलॉजी के साथ एक्सपोजर ज़्यादा है, उनका पेयर सर्कल डिफरेंट है, वो मुख्तलिफ चीज़ें खाते हैं, वो मुख्तलिफ रवैये देखते हैं, वो मुख्तलिफ तरह के कपड़े पहनते हैं, तो उनकी तरबियत की ज़्यादा जिम्मेदारी पेरेंट पे इसलिए भी आती है कि पेरेंट्स को सोचना है कि इस बच्चे के बिहेवियर्स को अंडरस्टैंड कैसे करें, बच्चे का गुस्सा, बच्चे की खुशी उसमें शामिल कैसे हो, ना कि उसको हर बात पे डांट दिया जाए, उसकी ख्वाहिशात को दबा दिया जाए। अब ऐसा मुमकिन नहीं रहा। हाँ, डेफिनेटली टेक्नोलॉजी और बच्चे बहुत तेज़ हो गए, आने वाली नस्ल मज़ीद तेज़ हो जाएगी। तो इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है कंसल्टेंट साइकोलॉजिस्ट जनाब हनान समी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक है। ओके, सो कभी आपको किसी ने कहा है कि अदनान समी, अजान समी और हनान समी? होता रहता है। इनिशियली तो बहुत ज़्यादा होता था, बट अभी शायद लोगों को पता लगना शुरू हो गया, तो दे कॉल मी हनान समी। अच्छा, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक, और इस वक्त ज़रूरत है इस टॉपिक को हम लोग डिस्कस करें। बच्चों की पेरेंटिंग के हवाले से बहुत सारे जनरल डिबेट होती रहती है, लेकिन अगर हम लोग जिक्र करते हैं ना एक चीज़ के बारे में कि बच्चे बहुत बिगड़ गए हैं, ये अक्सर माँ बाप को सुनने को भी मिलता है, और माँ जो है अम्मा जी अब्बा जी को बोल रहे होती हैं, अब्बा जी अम्मा जी को बोल रहे होते हैं। तो बच्चे बिगड़ने में बच्चों का कसूर होता है। अच्छा, पहले तो हम ये देख लेते हैं कि वाकई बच्चे बिगड़ गए हैं या नहीं बिगड़ गए। ठीक है, देखिए आज से अगर 20 साल पहले मोबाइल फ़ोन नहीं था, या हमारे पास 5G या 4G नहीं था, और हर वक्त कार्टून का चैनल नहीं था एक फुल फ्लैज जो कि 24/7 चलता था, तो ऑब्वियसली बच्चों का टेम्परामेंट भी डिफरेंट था, उनकी नीड्स डिफरेंट थी, उनकी रिक्वायरमेंट डिफरेंट थी। बच्चों के लिए उस टाइम पे जो एंटरटेनमेंट थी वो ये था कि पेरेंट्स जो है बच्चों को बाहर लेके जाएं, वो किसी झूले के ऊपर झूल लें, थोड़ा सा भाग दौड़ कर लें, एग्जैक्टली किसी पार्क में चले जाएं, थोड़ी भाग दौड़ कर लें, पेरेंट्स भी उनके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कर लें, फिजिकल एक्सर्शन हो, कोई एक्सरसाइज हो, या कोई रन अप हो, कोई इस तरह की चीज़ हो। और ये एक कॉन्सेप्ट ऑफ एंटरटेनमेंट था। अभी जो कॉन्सेप्ट ऑफ एंटरटेनमेंट है वो चेंज हो गया। अच्छा, एक चीज़ जो इसमें अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है वो ये है कि देखिए ये जो टेक्नोलॉजी का बूम आया और टीवी चैनल्स आए और मोबाइल फ़ोन आ गया, इसमें जो अट्रैक्शन है वो इन जो नेचुरल स्टिमुलस थे, यानी कि आपने बाहर जाना है, वॉक करनी है, या एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करना है, उससे बहुत ज़्यादा है। because that is the previous one, it is very organic in nature, और जो बाद वाली है ये मोबाइल फ़ोन और टेक्नोलॉजी। आप कभी खुद नोटिस करें, आप फ़ोन के आगे बैठे होंगे या लैपटॉप के आगे बैठे होंगे या टीवी के सामने बैठे होंगे, आपको टाइम का पता ही नहीं लगेगा। Exactly. हालांकि हम बड़े हैं, ठीक है, हमें पता है कि हमें क्या करना है, स्केड्यूल होता है, बिजी होते हैं, इसके बावजूद भी पता नहीं लगता। और जब ये मीडिया ने बहुत ज़्यादा रिवॉल्व किया, जब प्राइवेट चैनल्स बहुत सारे आए, उससे पहले सिर्फ एक PTV था, 7 बजे ऐनक वाला जिन और 8 बजे का ड्रामा जिसके लिए सड़कों पर ट्रैफिक रुकती थी, और
ईद पे एक फिल्म लगती होती थी, इसके अलावा कोई ज्यादा एंटरटेनमेंट, हाँ टॉम एंड जेरी एक कार्टून भी लगता होता था, और निंजा टर्टल्स जो हम देख लेते होते थे अपने बचपन में। आज ड्रैगन कार्टून भी हाँ, अब पूरा दिन कार्टून नेटवर्क देखें, पूरा दिन आप ड्रामा चैनल्स देखें, पूरा दिन आप मूवीज देखें, आपके पास इतने सोर्सेज हैं कि 24 घंटे आपकी स्क्रीन के सामने गुजरते हैं। एग्जैक्टली। तो वो जो आप ये कह लें कि लेयर्स हैं एंटरटेनमेंट की, वो बहुत ज़्यादा हो गई हैं, जो वैरायटी है वो बहुत ज़्यादा हो गई है, और आप अपने मूड के अकॉर्डिंगली चीज़ें देख सकते हैं। कंटेंट बहुत ज़्यादा एग्जैक्टली, जो कंटेंट है वो बहुत ज़्यादा है, और सारा कंटेंट बच्चे बिगड़े या नहीं बिगड़े? नहीं, मेरा नहीं ख्याल, ऑनेस्टली मेरा नहीं ख्याल, मेरा ये ख्याल है कि जो एनवायरनमेंट है वो चेंज हुआ है। मेरा ये ख्याल है जो टेक्नोलॉजी, यस एग्जैक्टली, टेक्नोलॉजी जो है वो आई है। मेरा ये ख्याल है जो एजुकेशन है और जो अवेयरनेस है वो आई है। एक चीज़ जिसको जो टेक्निकली अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है साइकोलॉजिकल लेवल पे, वो ये है कि आज के बच्चे जो टेंट्रम थ्रो करते हैं, पास में बच्चों में वो सारे टेंट्रम्स एग्जिस्ट करते थे, सिर्फ जो डिफरेंस आया थे, वो जो डिफरेंस आया बेसिकली वो ये है कि पहले सप्रेशन हो जाता था, डांट डबट के थ्रू, ठीक है, रोक टोक के थ्रू। आजकल वो रिलेटिवली कम है, डांट डबट और रोक टोक रिलेटिवली कम होती है। उसके अलावा ये भी है कि शायद रिलेटिवली पहले जो है पेरेंट्स जो है वो टाइम ज़्यादा स्पेंड करते थे बच्चों के साथ। आजकल ये है कि बच्चों का स्क्रीन एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, तो उसके सामने ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं। अच्छा, किस कंटेंट के साथ एक्सपोजर है, ये भी इम्पोर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थैंक यू फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन एंड रेजिंग दिस क्वेश्चन। बेसिकली हुआ ये कि पहले आप जहाँ पे भी टाइम स्पेंड कर रहे हैं, यानी कि बड़ों के साथ हैं, नाना नानी के साथ हैं, दादा दादी के साथ हैं, पेरेंट्स के साथ हैं, सिबलिंग्स के साथ हैं, कोई और फैमिली मेम्बर है, एल्डर्स हैं, उनके साथ हैं, तो ऑब्वियसली वो आपको बता रहे थे, चाहे वो कहानियाँ सुना रहे थे, चाहे वो अच्छी बातें बता रहे थे, चाहे वो नसीहतें कर रहे थे, या वो कुछ भी कह रहे थे, वो एक लर्निंग का सोर्स था सारा का सारा। आजकल जो लर्निंग का सोर्स है वो अनफॉर्चुनेटली कह लें कि वो ज़्यादा मीडिया के थ्रू हो रहा है। अनफॉर्चुनेटली मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि मीडिया कोई बुरी चीज़ है, मीडिया बहुत अच्छी चीज़ है, बट दायरा बच्चों को ये नहीं पता कि उन्हें कौन सा कंटेंट देखना है, कौन सा नहीं देखना। और मैंने ये सवाल इसलिए भी पूछा, माय नीस जस्ट आस्क्ड मी यस्टरडे, तुमने तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दिया। 3 साल की बच्ची आपको ये कहेगी तो आप सोचेंगे कि इसमें ये कहाँ से सीखा। अच्छा, अब 3 साल के बच्चे में बाय डिफ़ॉल्ट नेचुरली ये चीज़ नहीं आ सकती। ये जो डायलॉग है ना, तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, ये नेचुरली एक 3 साल के बच्चे में ये नहीं आ सकता। एग्जैक्टली, उसने कहीं से सुना, उसने रिलेट किया, और उसने वो वोकैबुलरी जो है वो रिपीट की बेसिकली, ठीक है। सो ये हुआ। एक और चीज़ जो मैं आपने जो इंट्रो में शुरू में कहा कि बच्चे जो हैं उनका जो ब्रॉटअप है और बाकी सारी की सारी चीज़ें, देखिए यहाँ पे जो ऑनर्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, मैं हमेशा ये समझता हूँ वो पेरेंट्स के ऊपर जाता है, ठीक है। और उससे भी पहले यहाँ पे जाता है कि एक तो चीज़ है कि डिज़ायर फॉर किड्स, ठीक है, जो कि पेरेंट्स में होनी चाहिए। उसके बाद फिर ये अगर है तो फिर ही उनको बच्चों की तरफ जाना चाहिए, अदरवाइज़ नहीं जाना चाहिए। दूसरी बात ये है कि उसके लिए जो प्रिपेयर्डनेस है, जो प्री रेक्विजिट्स हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बिकॉज द ओनली विश और डिज़ायर इज़ नॉट सफिशेंट, ठीक है। यू कैन डिज़ायर फॉर समथिंग एंड यू आर नॉट प्रिपेयर फॉर दैट थिंग, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि वो नहीं होना चाहिए। एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि पाकिस्तान में हर साल तकरीबन 55 लाख बच्चे पैदा होते हैं। दिस इज़ द सेकंड हाईएस्ट मोस्ट आफ्टर इंडिया, ठीक है। अब पॉइंट ये है कि इन सारे बच्चों का मतलब ये है, 55 लाख का मतलब ये है, 55 लाख पेरेंट्स, 55 लाख पेरेंट्स का मतलब ये है 55 लाख फैमिलीज। नहीं, 55 लाख पेरेंट्स कैसे हो गए? मतलब पेरेंट्स तो थोड़े भी हो सकते हैं ना, एक पेरेंट्स के ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, यस यस, ये भी हो सकता है, बट जनरली हम बात करें, ठीक है, कि ये हो गया। अब क्या उन सब की वो प्रिपेयर्डनेस है या नहीं है, उनमें वो अवेयरनेस है या नहीं है, ये सारे के सारे क्वेश्चंस हैं जो कि रेज करना, पूछना ज़रूरी है। हम लोग जितने भी लोगों से इस हवाले से बात कर रहे हैं, जो भी साइकोलॉजिस्ट आ रहे हैं, पेरेंटिंग एक्सपर्ट आ रहे हैं, तमाम लोग ये कह रहे हैं कि पिछले दौर में जो प्रैक्टिसेस हुई वो गलत थी, या समहाउ वो गलत नहीं थी तो ओल्ड स्कूल था, अब चेंज होने की ज़रूरत है, वक्त के साथ साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन जब आप एक नॉर्मल पाकिस्तानी की बात करते हैं, या हम लोग देखते हैं अपने घरों में जो हमारे रिचुअल्स चल रहे होते हैं, तो हमारे माँ बाप की तरफ से ये कहा जाता है कि अगर तुम लोग इसको इस तरह समझो कि जो पुरानी नस्ल के बच्चे थे वो आज अपने माँ बाप की बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं, चाहे डर था, चाहे कुछ भी था, जो मर्जी था। तुम लोगों के अंदर सब कुछ होगा लेकिन वैल्यूज़ का आंसर तुम लोगों के अंदर कम है। आप इससे एग्री करेंगे? अच्छा, मैं सारे प्रोफेशनल्स की बहुत इज़्ज़त करता हूँ, ठीक है, उनके ओपिनियन को मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, बट मैं उससे एग्री नहीं करता। उसकी रीज़न ये है, देखिए जैसे जैसे सोसाइटी इवॉल्व हो रही है, ठीक है, तो चीज़ें वैसे वैसे इवॉल्व हो रही हैं, ठीक है। अगर उस टाइम पे पेरेंट्स को वो वाली चीज़ें सही लगती थी जो वो करते थे,
آج ڈفرینٹ چیزیں صحیح لگتی ہیں اور وہ ڈفرینٹلی اپ برنگنگ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, براٹ اپ کرتے ہیں بچوں کا. یہاں پہ جو چیز امپورٹنٹ ہے جاننا وہ یہ ہے کہ کیا ہم پیرنٹس کے انٹینشنس کے اوپر بات کر رہے ہیں یا ہم ان کی پریکٹسز کے اوپر بات کر رہے ہیں. انٹینشنز ان کی پیور پہلے بھی تھیں, اب بھی ہوں گی فور شور, ٹھیک ہے, ایگزیکٹلی کوئی بھی ماں باپ کو برا نہیں چاہتا, ٹھیک ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ان کی جو پریکٹسز ہیں ہم اس کو اس کانٹیکس میں دیکھیں گے, ایویلیویٹ کریں گے جس کانٹیکس میں ان کی پیرنٹنگ انہوں نے کی ہے, اس ماحول. میرا یہ پوائنٹ ہے نا کہ ہم لوگ جب بھی اس کو ڈیبیٹ کو کرتے ہیں, نو ڈاؤٹ ہمارے ماں باپ جو ہے کئی جگہوں پہ بہت زیادہ کرتے ہیں, لیکن ہم لوگوں کو بالکل ان کو غلط بھی نہیں کہنا چاہیے کہ ان کی پریکٹسز بالکل غلط ہے. جب ہم انٹینشنز کی بات کرتے ہیں تو پھر یہاں پر یہ سوال ہی ختم ہو جاتا ہے کہ جب ان کی انٹینشن غلط نہیں ہے تو پھر ان کی پریکٹسز جو غلط ہیں وہ کہیں نہ کہیں بچے کو, کیونکہ ہم بچے کو اتنا بڑھاوا دے رہے ہیں بار بار کہ تم صحیح ہو, تم صحیح ہو, تم صحیح ہو, تم صحیح ہو, بچے کئی جگہوں پہ بدتمیزی پہ بھی اتر آتے ہیں, لیکن پھر اس کا اگین ہم لوگ قصوروار ماں باپ کو ٹھہراتے ہیں. اچھا, یہاں پہ تھوڑا سا نا ٹیکنیکلی ہم دیکھ لیتے ہیں. دیکھیں, پیرنٹنگ جو ہے نا وہ ایک ڈیفیکلٹ جاب ہے, ٹھیک ہے, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے, بہت مشکل کام ہے, ٹھیک ہے, اٹس اے فل ٹائم جاب, اٹس اے ہیوج رسپانسبلٹی. آپ جتنا مرضی کر لیں, ہو سکتا ہے آپ کو وہ اپریسیشن, وہ ایکنالجمنٹ نہ ملے جو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, یا جتنی آپ نے ایفرٹ پٹ کی ہے, جتنی سنسیئر آپ نے ایفرٹ پٹ کی ہے, شاید وہ ایکنالجمنٹ یا اس طرح کی اپریسیشن آپ کو نہ ملے, ٹھیک ہے. پیرنٹس کو اس کے بارے میں مائنڈفل ہونا بھی چاہیے, اور موسٹلی وہ ہوتے بھی ہیں, ٹھیک ہے. سو دس از واٹ دا نیچر آف جاب از ایکچولی, نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ دیکھیے, ہم سائیکالوجی میں انڈیویجولس کو اسٹڈی کرتے ہیں, ہر انڈیویجول دوسرے سے مختلف ہوتا ہے. ایک بچہ جو ہے ہو سکتا ہے اس کو ڈانٹ ڈپٹ کی ضرورت ہو سکتا ہے دوسرے بچے کو نہ ہو, ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے اس کو ایک ایڈوائس جو ہے وہ ہی سفیشینٹ ہو, ٹھیک ہے, یا مور دین سفیشینٹ ہو. یا اور دوسری سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے وہ یہ ہے کہ بچے جو ہے وہ دیکھ کے سیکھتے ہیں موسٹلی, ٹھیک ہے. تو اگر جیسے کچھ گھروں میں اونچا بولنے کا رواج ہوتا ہے, ٹھیک ہے, نارملی لوگوں کا سب کی آواز ہی اونچی ہوتی ہے, نارملی اونچی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ لڑ رہے ہیں, جھگڑ رہے ہیں, ہاں کہ لگتا ہے مارنے کا ہوتا ہے تو وہ بچے ٹونٹ سیکھتے ہیں, ایگزیکٹلی ٹونٹ مارنے کا ہوتا ہے, یا وہ انڈائریکٹلی کچھ بات کر رہے ہیں, ہاں, تو اس طرح کی چیزیں. اب بچہ یہ ساری کی ساری چیزیں دیکھ رہا ہے, سن بھی رہا ہے. تھوڑا سا میں اس کو مزید ایلیبوریٹ کروں گا. ایسا ہے کہ a child is basically a byproduct of its parents, ٹھیک ہے. اب وہ بایولوجیکلی وہ انہی کا ہی بائی پروڈکٹ ہے, تو جیسے اپیرنس میں بچہ اپنے ماں باپ کی طرح دکھتا ہے سم ہاؤ, ٹھیک ہے, ویسے ہی ان کے عادات و اطوار بھی ان سے سیکھتا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ہمارا کانسیپٹ آتا ہے نیچر اینڈ نرچر کا, اپ برنگنگ کا جو کانسیپٹ ہے. بچے نے اس انوائرمنٹ میں آنکھ کھولی, وہاں پہ چیزوں کو دیکھا, وہاں پہ سنا, وہاں سے سیکھا, اور اکارڈنگلی وہ بیہیو کرے گا. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو پیرنٹس کی رسپانسبلٹی ہے وہ بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے. ایک اور چیز جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پیرنٹس کو بھی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے, ٹھیک ہے, جہاں پہ ان کو ہیلپ کی ضرورت ہو, رہنمائی کی ضرورت ہو. حنان صاحب, ایک رویہ جو بہت ہم کامنلی بچوں میں بھی دیکھتے ہیں کہ بچے سم ٹائمز اپنے پیرنٹس کی لڑائی جھگڑے یا برے بیہیویئر یا شاؤٹ کی وجہ سے, یا کوئی ایسی بات جو بچہ انڈرسٹینڈ کرنے لگے کہ میرے فادر یہ چیز غلط کرتے ہیں, یہ برائی ہے, بچے ماں باپ سے نفرت کرنے لگ جاتے ہیں. ضروری نہیں کہ وہ ان کی کاپی کریں, سم ٹائمز وہ اپوزٹ بھی ہو جاتا ہے, اور کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے اولاد میں اور پیرنٹس میں, اور دو بہن بھائیوں میں بھی. وہ اکثر ایک آپ نے مثال سنی کہ اچھوں میں سے برے, بروں میں سے اچھے. اچھا, دیکھیے جو اس کا سلوشن ہے, ٹھیک ہے, وہ یہ ہے کہ اوبیسلی مطلب ہم پیتھولوجی کی بات نہیں کر رہے, ہم النس کی بات نہیں کر رہے, ہم رویوں کی بات کر رہے ہیں, پرابلمس کی بات کر رہے ہیں, ایشوز کی بات کر رہے ہیں. اگر اس کو پیرنٹنگ کے کانٹیکس میں دیکھا جائے تو جو سلوشن ہے اس کا, دیٹ از کمیونیکیشن. دیکھیے, بچے کو اگر آپ کوریکشن کے لیے ڈانٹ رہے ہیں, ٹھیک ہے, یا اس کو سمجھا رہے ہیں, تو بچے کو یہ فیل بھی کروانا چاہیے, یا اس کو فیل بھی ہونا چاہیے کہ میری کوریکشن کے لیے مجھے بات کہی جا رہی ہے, میری انسلٹ کرنے کے لیے نہیں, یا مجھے بے عزت کرنے کے لیے نہیں, یا مجھے تنگ کرنے کے لیے نہیں, میری بہتری کے لیے کی جا رہی ہے. اب ظاہر ہے کہ یہ پیرنٹس کی ہی رسپانسبلٹی ہے. اچھا, ایک اب میرے خیال ہے پیرنٹنگ پہ بہت بات ہوگی, اب بچوں کے اینڈ پہ جو چیزیں دیکھنے والی ہیں جو ضروری ہیں وہ یہ ہے کہ جن بچوں کے ہاں یہ رویے ہیں یا یہ مسائل ہیں کہ پیرنٹس نے یہ کیا یا وہ کیا, میرا خیال ہے کہ ایک ٹائم آتا ہے جب آپ کو اپنے بیہیویئر, اپنے رویے اور اپنے آپ کی ذمہ داری خود لینی پڑتی ہے. آپ اس پہ بلیم کر سکتے ہیں, آپ اس پہ بات کر سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ دس از ناٹ دا سولوشن. ناؤ یو ہیو ٹو ٹیک ریسپانسبلٹی. رسپانسبلٹی لینی پڑتی ہے. تھینک یو سو مچ حنان بھائی.
फॉर कमिंग, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, और यही हम लोग पूरे प्रोग्राम में डेली बात करने का मकसद होता है कि आप लोग आपस में प्यार मोहब्बत के साथ रहें, पॉजिटिविटी को स्प्रेड करें, और इस चीज़ को समझ के कि हम लोगों ने अगली नस्ल को तैयार करना है तो उसकी बुनियाद हम लोगों ने कैसी रखनी है। मुझे सलमा को सुबह पाकिस्तान की टीम को दीजिए इजाज़त, आप लोगों से मुलाकात होगी कल। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।